अगर मेरी शादी आपसे ना हुई मैं सारी ज़िंदगी आपको माफ़ नहीं करूँगी। उसने फैसल को धमकी दी। जोहा प्लीज़ कुछ करो। नहीं जोहा कुछ भी मत करो, मैं कर लूँगी उससे शादी, ये रहें उधर ही। ओके ओके, अगर मैं आज चल भी पड़ता हूँ तो तुम्हें पता है ना कराची से लाहौर तक के फासले का। अब मैं इतना लैंडलॉर्ड तो हो नहीं कि बाय ईयर आ जाऊँ, मत आए बाय। बस अब मैंने सोच लिया है, मैं कैफ से शादी कर लूँगी। नुदरत ने स्पार्ट लहजे में कहा और फिर रो दी। पागल मत बनो, अच्छा चुप, मैं करती हूँ कुछ। वो अली के रूम में है ना। क्या करोगी अब? बस तो मेरी कुछ मदद कर दो, अली को कुछ देर बातों में उलझा कर रखना बस। वो बिस्तर में घुसा जहन से पैगामात का तबादला कर रहा था। किसी नई जगह पर नींद तो कम ही आती थी, इसीलिए वो मोबाइल पर लगा हुआ था। जब दरवाजे पर दस्तक होने पर पहले अली अपने बिस्तर से उठकर बाहर गया। कुछ देर बाद ही इसे अपने सर पर किसी के खड़े होने का एहसास हुआ। कैफ ने परेशानी में गर्दन उठाई। जोहा अपने मखसूस अंदाज में शाल में लिपटी इसके सर पर खड़ी थी। फ़र्क सिर्फ ये था कि इसका चेहरा इस वक्त मस्कीन तासुरात पेश कर रहा था। इसकी इस गैर मुतवक्की आमद पर फ़ोन जो कैफ के हाथ में था छोड़कर ज़ोर से चेहरे पर लगा। तुम? वो गड़बड़ा कर सीधा हुआ और भवें हैरत से उचकाकर क्लॉक की तरफ देखा। रात का 1 बज रहा था। हाँ मैं, मुझे तुमसे बात करनी है। वो स्पार्ट लहजे में मगर सरगोशी के अंदाज में बोली। वही बात जो शाम को की थी। कैफ ने हाथों का सहारा लेकर ख़ुद को बैठने में मदद दी। रात की इस वक्त खुनकी की शिद्दत बढ़ चुकी थी और मोहतरमा इस वक्त नंगे पाँव फर्श पे खड़ी थी। यस वही बात, प्लीज़ तुम इस रिश्ते से इनकार कर दो। किसी की ज़िंदगी का मामला है, अपनी ज़िंदगी में कोई एक काम तो नेकी का कर जाओ। उफ़, मैं तुम्हें बता चुका हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ। मेरी भी मजबूरी है, तुम अपनी कज़न से कहो कि वो इनकार करे। कैफ ने जवाब देने के दौरान फिर से इसके पैरों की तरफ देखा। कैसी इतनी ठंड में यूँ खड़ी थी। वो इनकार कर चुकी है, लेकिन इसके पेरेंट्स ज़बरदस्ती कर रहे हैं। देखो बात यह है कि वो किसी लड़के से बहुत प्यार करती है। अगर दोनों नहीं मिल सके तो बहुत ही गलत होगा। परेशान से लहजे में इसकी मिन्नतें करती पिछले दिनों से बहुत मुख्तलिफ लग रही थी। कैफ ने दिलचस्पी से इसके ठिठुरते सफ़ेद चेहरे और हल्की गुलाबी होती नाक को देखा। ओह, तो इसलिए वो इनकार करना चाहती है, मतलब करवाना चाहती है। कैफ ने पुरसोच अंदाज में लब भींचे। जी बिल्कुल। और तुमने क्यों इनकार किया था? मेरा मतलब तुम भी किसी से? लहजे में हल्की सी चुभन थी। नहीं बिल्कुल नहीं। मतलब तुम सिर्फ नफ़रत करती हो, और वो भी मुझसे। कैफ एक झटके से कंबल हटाता बिस्तर से उठकर अब इसके मुकाबिल खड़ा था। उफ़, फर्श बहुत ठंडा था। अब दोनों एक दूसरे के सामने खड़े थे। फर्श पर नंगे पाँव रखते ही एहसास हो गया वो अपने कज़न नुदरत से कितनी मोहब्बत करती है। तुम बात को घुमाओ मत, जो मैंने कहा है ना इसका जवाब दो। कल सुबह इस रिश्ते से इनकार करो और जाओ यहाँ से। अगर ऐसा ना करूँ तो? सीने पर हाथ बांधते हुए धौंस जमाने के अंदाज में कहा, तो मैं तुम्हारा गला दबा दूंगी। उसके सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। वह अब गुस्से से दोनों हाथ कैफ की गर्दन की तरफ बढ़ाए हुए थी। लो अभी दबा दो, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। बेसाख्ता कैफ ने इसके दोनों हाथों को थाम कर जैसी अपनी गर्दन पे रखा, ठक से दरवाज़ा खुला। कैफ, तुम्हारी दादी की दवाएं तुम्हारे बैग में। सामने का मंजर देखकर जहां शुमाइला की आवाज़ हलक में दब कर रह गई, वहां बुशरा की आंखें तो उबल कर बाहर आ चुकी थी। कैफ की दादी की तबीयत बोझल हो रही थी और इनकी तमाम दवाएं कैफ के पास थी। शुमाइला बुशरा को साथ लेकर इसके कमरे में पहुंची थी और रात के 1 बजे वो और जोहा गले में बाहें डाले। जोहा, तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? बुशरा की हैरत से कांपती आवाज़ बमुश्किल निकली। और वो दोनों जो साग के तो सामत खड़े थे, करंट खाकर एक दूसरे से दूर हुए। आधी रात को सारे मेज़बान और मेहमान लाउंज में मौजूद थे। सबकी खुशमगी निगाहें उन पर जमी थीं और वो दोनों मुजरिमों की तरह कटहरे में खड़े थे। सबकी हैरत से फटी आंखें उन पर गड़ी थीं। शुमाइला ने तो क्या ही कहना था, बुशरा ने इन दोनों के मंजर को थोड़ा सा मसाला लगाकर पेश कर दिया था। कैफ ने एक चोर निगाह सब पर डाली, फिर इस गहरी और अजीबो गरीब खामोशी को तोड़ा। देखें, इसमें जोहा की कोई गलती नहीं। मैंने इसे कमरे में बुलाया था। बात दरअसल ये है कि मुझे जोहा ही पसंद है। मैं चाहता था एक दफ़ा ख़ुद से इससे बात करूं, शायद ये मान जाए। इसमें इसका कोई कसूर नहीं। तहम्मुल से बात कर रहा था। जोहा ने हैरत से इसकी तरफ देखा जो बड़े तरीके से सब अपने सर पर ले गया था। अच्छा, तो तुमने इसे बुलाया कि मैं तुम्हें ही पसंद करता हूँ, और फिर इसने आकर तुम्हारे गले में बाहें डाल दी? भाई वाह, बुशरा ने तमस्खुर उड़ाया। सब फिर से एक दूसरे से नज़रें चुराने लगे। आफताब की गर्दन तो मज़ीद झुक गई थी, जबकि सुरैया बेगम इसे खा जाने वाली निगाहों से घूर रही थी। ना ना नहीं, आप गलत समझ रही हैं। कैफ ने गड़बड़ा कर मज़ीद वजाहत देना चाहिए, जब जोहा की आवाज़ पर उस समेत सब पर हैरत का पहाड़ टूट पड़ा।
बाबा मैं कैफ से शादी के लिए तैयार हूँ। मैंने फैसलाबाद शादी पर जो फैसला जल्दबाजी में लिया था, मैं उस पर शर्मिंदा हूँ। पूरे इत्मीनान लहजे में सर झुकाए इसने अपनी बात मुकम्मल की और फिर तेज़ी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। लाउंज में मौजूद हर फर्द हक्का बक्का बैठा था और एक वाहिद वो था जिसका दिल तो पूरी रफ्तार से धड़क रहा था, बस पलक नहीं झपक रही थी। सुर्ख और ऑफ वाइट मिलाप का भारी भरकम लहंगा जेब तन किए 16 सिंगार से लेस चेहरे के साथ आज उसके सामने हर इस्तारा कम लग रहा था। 20 दिन के अंदर अंदर शादी की तमाम तैयारियां मुकम्मल हुई थी और आज वह ज़ोहा आफ्ताब से मिसिस कैफ अमान बनी बैठी थी। मैरिज हॉल के ब्राइडल रूम में इस वक्त इसके साथ नुदरत मौजूद थी और कुछ देर पहले ही निकाह खां के साथ सब बड़े बाहर निकले थे। बहुत प्यारी लग रही हो, बिल्कुल शहजादी जैसी। नुदरत ने कोई 20वीं बार अपने मोबाइल में इसकी तस्वीर बनाते हुए तारीफ़ की थी और वो थी मुंह लटकाए बैठी थी। इसने हमेशा की तरह लटके मुंह और सड़े लहजे के साथ हुंकारा भरने पर इक्तफा किया। नुदरत ने मोबाइल बंद किया, लब को चलते हुए इसके साथ सोफे बैठ गई। सॉरी यार, खिफ़त भरे लहजे में कहती सर झुकाए हुए थी जब जोहा की गुसीली और तड़कती आवाज़ पर सटपटाकर सर ऊपर उठाया। अरे बस करो यार, पिछले 20 दिन से माफ़ी मांगे जा रही हो। मुझे तो अब कैफ के बाद इस माफ़ी लफ्ज़ से नफ़रत होने लगी है। मेरी किस्मत इसके साथ ही फूटनी थी, सो फूट गई। बस साबित हुआ ये तो तकदीर में लिखा था और तकदीर का लिखा कोई लाख कोशिश करके भी नहीं बदल सकता। मेरी शादी इसी लुच्चे से होनी थी, ऐसे ना होती तो वैसे हो जाती। मैं वैसे ही बहुत परेशान हूँ, ऊपर से तुम हर आधे घंटे बाद माफ़ी मांगकर मेरा दिमाग पका रही हो। अच्छा बाबा नहीं कहती अब, काट खाने को क्यों दौड़ रही हो? मुँह लटकाई बैठी थी तो दिल भर आया। मुँह तो अब सारी उम्र यूँ ही लटका रहेगा, तो क्या तुम सारी उम्र मुझसे माफ़िया ही मांगती रहोगी? उफ़ अल्लाह, तुम तो आज उल्टे तवे पर बैठी हो। नुदरत ने खफकी से घूरा। तो और क्या करूँ? मेरी कौन सा यहाँ मन चाहे पिया संग रुखसती हो रही है जो मुँह से सर्द हवाएं निकाल लूँ? अच्छा बस चुप, ये होंठों के पास से बेस ख़राब हो रही है। नुदरत ने आंखें चुंधी किए इसके चेहरे का जायज़ा लेते हुए बताया। अब की बार वो वाकई परेशान हुई, लेकिन चुप तब भी नहीं हुई। जितना सड़ा मेकअप करवाया है ऐसे ही होना है। कम बख्त मारी आज दुल्हन बनाते हुए भी अपने आवारा शौहर के किस्से सुना सुना कर डराती रही। वह भारी लहंगे को बमुश्किल संभालती अपनी जगह से उठकर दीवार पर लगे आईने के सामने खड़ी हो गई। अच्छा ज़्यादा दिल बुरा मत करो, कैफ भाई अब इस लोफर नवीद जैसे भी नहीं है। तुम यह मेरा झूठ मूठ का दिल रखना बंद कर दो। मुझे भी पता है कितने पानी में है तुम्हारे कैफ भाई। मुंह बसोर कर भाई पर जोर देती शीशे में नुदरत का अक्स देख रही थी। अरे पागल, तुम तो कैफ भाई ना कहो, अभी 5 मिनट पहले तो निकाह हुआ है। तुम्हारा कैफ भाई कहाँ है? कहीं नहीं गया मेरा निकाह। उसने अक्स को घूरते हुए ऊंची आवाज़ में तस्हीह की। इसी वक्त ब्राइडल रूम का दरवाज़ा खोले हफ्सा अंदर दाखिल हुई। भारी कामदार मैरून सूट में मलबूस इकलौती बहन की शादी पर पूरे चाह से तैयार हुई थी। अब जोहा को आंखें निकालते हुए आगे बढ़ी। जोहा, आहिस्ता बात करो, आवाज़ बाहर तक जा रही है। बोल लेने दो, ये कुछ ही तो घंटे हैं, जी भर के बोल लूँ फिर तो वो हो जाएगा ना ससुरालिया तुम्हारी तरह। अच्छा चलो, कैफ स्टेज पर आ गया, तुम्हें लेकर जाना है अब। जोहा ने आगे बढ़ते हुए इसके दुपट्टे को चेहरे के करीब से दुरुस्त किया। वो जो तब से किसी खौफ व ख़तर पटर पटर बोल रही थी, एक पल के लिए यूँ लगा जैसे दिल डूब गया हो। उफ़, आ गई वो घड़ी। चेहरे का रंग एकदम से जल्द हुआ। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो मुस्कुरा दो, मुझसे ही सब नहीं होगा। बकवास मत करो। 4 दिन बाद जब कैफ की माला जपने लगोगी तो खुद ही शादी की वीडियो देखकर अफसोस होगा कि काश मैं यूँ कद्दू जैसा मुँह बनाकर ना बैठती। जब ही ना लूँ कैफ की माला। इसने बदमज़ा सूरत बनाए, दांत पीसे, फिर भारी लहंगे को झुंझला कर दोनों किनारों से पकड़ा। गज़ब खुदा का, ये इतना भारी लहंगा लेने की क्या तुक बनती थी, संभाला भी नहीं जा रहा मुझसे। अच्छा अब ज़्यादा नखरे मत करो, सब दुल्हनें पहनती हैं। नुद्दी पकड़ो इसको दूसरी तरफ से। हफ्सा ने एक तरफ से इसे पकड़कर दूसरी तरफ से नुदरत को पकड़ने का इशारा किया। ब्राइडल रूम से निकलते ही हाल के दरवाजे पर वीडियो बनाने वालों मेहमानों का रश लगा था। हर आंख इसको रश की निगाह से देख रही थी। हफ्सा और नुदरत के वस्त में खरामा खरामा चलती वो स्टेज की तरफ बढ़ रही थी। जब निगाह उठाकर सामने कैफ को देखा, सियाह शेरवानी में खड़ा मुस्कुराता वो इसके स्टेज तक पहुंचने का मुंतज़िर था। इस बेअकल को मेरे लहंगे के कॉम्बिनेशन का नहीं पता था क्या? सियाह शेरवानी पहनकर आ गया। गुस्से से दांत पीसते हुए नुदरत के कान में सरगोशी की, जो साथ चलती हफ्सा को साफ सुनाई दे गई। जोहा, तमीज़ करो, इतनी जल्दी में शादी हुई है, जैसी मिली होगी ले ली। अब ये टर बंद करोगी कुछ देर प्लीज़? वो लोग अब स्टेज के पास पहुंच चुके थे, जहां वीडियो बनाने वाले की हदायत के मुताबिक कैफ ने कोई तीसरी बार इसका हाथ पकड़ा था।
फिर अल्लाह अल्लाह करके इसे शोर गुल में स्टेज पर चढ़ा दिया गया। कैफ की बाछें खिली जा रही थी, फूले नहीं समा रहा था और वो बस एक दो दफ़ा जबरन मुस्कुरा पाई थी। हफ्सा बार बार इसे आंखें निकाल कर मुस्कुराने का कह रही थी, जिसे वो देख कर भी अनदेखा कर रही थी। नाकाबिले बर्दाश्त वीडियो शूट और फिर तमाम रसूमात से गुजर कर आखिरकार रुखसती का वक्त आ ही गया। और वो जो ही सोच रही थी एक आंसू नहीं बहाएगी, पता नहीं कहाँ से एक समंदर ही उमड़ आया था। बाकायदा हिचकियों में रो रही थी। भारी भरकम लहंगे को मोर के पंख की तरह बेड पर फैलाए वो किसी पुतले की मानिंद बैठी थी, जिसके चेहरे पर 12 बज रहे थे। कमरे के दरवाजे पर पिछले कोई आधे घंटे से कैफ और इसकी बहनों में नोक-झोंक चल रही थी। वो दरवाजे के सामने बाजू ताने खड़ी थी और कैफ को अंदर जाने से रोक रही थी। जोहा का बस नहीं चल रहा था, चीख कर कहे बस कर दो अब। इस्लामाबाद का सफ़र, फिर यहाँ रसूमात और फ़ोटो शूट, इसकी कमर में शदीद दर्द की लहरें उठ रही थीं। पर वहाँ किसी को क्या परवाह थी। खी खी और ही का ये दौरानिया लंबा ही होता जा रहा था। अल्लाह अल्लाह करके कैफ मियाँ ने हाथ में पकड़े पैसों में मज़ीद इजाफा किया और फिर से बहनों की तरफ बढ़ाए। नहीं नहीं कैफ भाई, ये भी बहुत कम है। नहीं भाई, हम तो नहीं लेंगे। मसनूई खफगी दिखाती फिर से नफ़ी में सर हिलाने लगी। अब की बार तो बस इसके सब्र का पैमाना लबरेज होने को था। लेकिन शुमाइला बेगम को शायद इसके उतरे चेहरे पर तरस आ गया। अरे भाई, तुम दोनों के चौंचले ख़त्म नहीं हो रहे। देखो तो भाभी कितनी थकी हुई हैं। शुमाइला की डांट पर वो सर हिलाती पीछे हुई और कैफ को अंदर किया। चंद मिनट दूसरे रिश्तेदारों के मायने खेज जुमलों के जवाब देने के बाद कैफ ने दरवाज़ा बंद कर दिया। जैसे कमरे का दरवाज़ा बंद हुआ, वो जो तब से सबके लिहाज में बस चुप साधे किसी सजे हुए पुतले की तरह बैठी थी, झट से लहंगा समेटने लगी। कैफ मुस्कुराकर पलटा तो इसे यूँ लहंगा समेट कर बेड से उतरते देखकर हैरत से आगे बढ़ा। वो इसकी हैरत से खुली आंखों की परवाह किए बिना इसके पास से गुजरती सिंगार मेज़ के सामने जा खड़ी हुई और बेजार सूरत बनाकर दुपट्टे की पिन्स को अलग करने लगी। वो हक्का बक्का खड़ा इसे देख रहा था। पता नहीं क्या कुछ जहन में तरतीब देकर कमरे में दाखिल हुआ था। और अभी तो सही से हिम्मत भी नहीं पैदा हुई थी कि मोहतरमा के तेवर देखकर वो भी हवा हो गई। कैफ यूं ही हवन्नक बना खड़ा इसको देख रहा था जब वो गुस्से में भरी एकदम पलटी। ऐसे खड़े होकर घोलने के बजाय मेरी मदद भी कर सकते हो। लगता है बहुत थक गई है। वो गहरी सांस लेता हुआ आगे बढ़ा और हाथ में पकड़ी मुँह दिखाई की अंगूठी वाली डब्बी को सिंगार मेज़ पर रखकर इसके लहंगे और पिन्स में लगे दुपट्टे में लगी पिन्स तलाश करने लगा। एक एक करके सारी पिन्स को अलहदा करने के बाद जैसे ही दुपट्टा जोड़े से अलग हुआ, सोहा ने सुख का सांस लिया। जैसे ही वो सर से दुपट्टा अलहदा करके एक तरफ करने लगी तो पता चला दुपट्टा तो कमर से भी पिनों से जोड़ा है। ओफ तौबा है भाई, वो झुंझला गई। क्या हुआ, इतनी परेशान क्यों हो रही हो? एक मिनट, घूमो ज़रा। कैफ ने नरमी से इसका रुख मोड़कर कमर पर लगी पिन्स को अलग किया। सजी संवरी जोहा इसके इतने करीब खड़ी ख्वाबों की ताबीर लग रही थी। हटो आगे से। वो जो नरमी से इसके हर नक्श को देख रहा था, इसके यूँ चुपते लहजे पर हैरत से अबरू उठाए। क्या? मैंने कहा हटो आगे से। वो अब की बार और ऊंचा बोली, फिर इसके पहलू से निकलती लहंगा संभालती वॉशरूम जा घुसी। कैफ ने उदास सी निगाह सिंगार मेज़ पर रखी डब्बी पर डाली, फिर दिल महसूस कर शेरवानी उतारने लगा। कोई 10 मिनट बाद बाथरूम से बाहर आई तो सादा से गर्म सूट में मलबूस और धुले हुए चेहरे के साथ थी। इसके तो सारे अरमानों का खून किए वो अब स्पाट चेहरे के साथ बेड की तरफ आ रही थी। कैफ ने भरपूर खफगी से इसकी तरफ देखा, जिसकी इसे कोई परवाह ही नहीं थी। आगे बढ़ी और बेड के दूसरे कोने से तकिया उठाकर सीधी हुई। बहुत नींद आ रही है मुझे, तुम किधर सोओगे? वो जो पहली खफा से बैठा था, इसकी अगली गुलफशानी पर तप कर भवें इकट्ठी की। मतलब ये कि मैं यहाँ बेड पर सो रही हूँ, तो तुम यहाँ तो नहीं सो सकते ना? क्यों, मैं और कहाँ सोऊंगा? यहीं बेड पर तुम्हारे साथ ही सोऊंगा। रोब और गुस्से के तासुरात लिए अब अपनी जगह से उठकर इसके सामने खड़ा था। एक मिनट मिस्टर कैफ अमान, ये शादी मेरी सिर्फ मजबूरी थी। मैं आज भी तुमसे इसी लेवल की नफ़रत करती हूँ, इसलिए रोब और हक मुझे दिखाने और जिताने की कोई ज़रूरत नहीं। 3 सेकंड की खामोशी थी। नाक सुकेड़े खड़ी थी जब कैफ ने भी इसी के अंदाज में उसे कहा, मिसिस कैफ अमान, मैं पहले भी तुमसे प्यार करता था और अब तो हाई लेवल की मोहब्बत करने लगा हूँ। अब इसकी आंखों में झांक रहा था। उसने नखवत से नाक भींची और पीछे हुई। वो 4 दिन के चोंचले, फिर घर की मुर्गी दाल बराबर। तुम बीवी हो, मुर्गी नहीं। मोहब्बत से हाथ पकड़कर फिर से फासला ख़त्म किया। एक पल के लिए तो गड़बड़ा गई। पूरी कुव्वत से हाथ छुड़ाया। कुछ दिन के बाद मुर्गी ही बन जाऊंगी, जिसका जायका तुम्हें दाल लगने लगेगा। जोहा, ये कैसी बातें कर रही हो? वो अब उकताहट से तेवरी चढ़ाई पूछ रहा था। बिल्कुल सही बातें कर रही हूँ। खैर से तुम तो वैसे भी करैक्टर के ज़ीरो, तो तुम पे तो ये सब बातें एकदम से फिट बैठ रही हैं।
नाक चढ़ाकर कहती वो अब बेड पर बैठ चुकी थी, जबकि वो अब सर थामे खड़ा था। कैसे यकीन दिलाऊं अपनी मोहब्बत का तुम्हें? कैसे भी नहीं, फ़िलहाल तो मुझे नींद आ रही है, सोने दे दो तो मेहरबानी होगी। वो सर तक कंबल ओढ़ चुकी थी। कैफ ने बेबसी से इसकी तरफ देखा था। वो मगमूम सूरत बनाए अपने कमरे के बाहर मौजूद टेरेस पर खड़ा सिगरेट पी रहा था जब फ़ोन की घंटी बजी। जैन का नंबर देखकर उसने फ़ौरन उनके घर के टेरेस की तरफ देखा। वो टेरेस पर खड़ा इसे ही देख रहा था। ओए, तो टेरेस पर क्या कर रहा है इस वक्त? इसके फ़ोन उठाकर कान से लगाते ही वो तजस्सुस में बोला, जो तू कर रहा है। आंखें ख़राब है क्या, देख नहीं रहा? जलकर जवाब दिया। भाई मेरे, लेकिन आज सुहागरात नहीं है, उसने शरीर लहजे में छेड़ा। मेरी भी सुहागरात तो हरगिज़ नहीं है, जलालत रात है। ओह, क्या हुआ, सो गई हैं मोहतरमा? तो क्यों सोने दिया? तो क्या मार खाता? वो तो शादी से पहले यूं गला दबाने को दौड़ती थी, अब तो पूरे हक हासिल हैं। वजह तो होगी कोई, ऐसी सो गई। वही अजली नफ़रत, बेतबारी। तो ख़त्म कर इस नफ़रत बेतबारी को। कैसे कैसे करूं? बात तक नहीं सुनती, काट खाने को दौड़ती है। कैफ की बेबसी अरूज पर थी। देख मेरे भाई, वैसे मेरी शादी नहीं हुई, लेकिन इतना पता है नफ़रत को तो मोहब्बत ही ख़त्म कर दी है। ये जो बीवियां होती हैं ना, इनको महबूब टाइप की शौहर बहुत पसंद होते हैं। और तुझे तो खासी प्रैक्टिस है इसमें। बकवास करनी ज़रूरी है? मशवरा तो बेकार दिया है तुमने। अच्छा चलो, ये भी करके देखते हैं। प्यार की मार मार, मोहब्बत की डोज दे। आखिर को तेरी पुरानी मोहब्बत है। इसे मशवरे पे मशवरा दे रहा था। सही कह रहे हो। कैफ ने ताइद में सर हिलाए। चल जा मेरा शेर। उसने हिम्मत बढ़ाई। वो भी जो उदास खड़ा था, एक फीकी सी मुस्कुराहट लबों पर ठहर गई। खिड़की की ओर से आंखें चुंदी किए वो टेरेस पर खड़े कैफ को देख रही थी, जबकि उंगलियां टिक टिक मोबाइल पर पैगाम टाइप कर रही थी। कुछ नहीं, अभी तो सोने का बहाना करके लेट गई थी। फिर अब वो कहाँ है? नुदरत का अगला पैगाम उभरा। बाहर टेरेस पर सिगरेट फूंक रहा है। एक ये कसर बाकी थी, ये बुराई भी मौजूद है जनाब में। कहाँ जाकर किस्मत फूटी है। सॉरी यार। नुदरत के अगले पैगाम पर इसका दिल किया सर दीवार में दे मारे। अब एक और दफ़ा भी तुमने सॉरी कहा, मैं तुम्हारा नंबर ब्लॉक कर दूँगी। फिर कसम से सारी ज़िंदगी बात नहीं करूँगी। अच्छा अच्छा, सॉरी। इसने गहरी सांस ली। क्या करूँ इसका? किसका? इसका जो मेरा शौहर बन गया। सुधार ले। देख, औरत तो अपनी मोहब्बत से शेर को भी सुधार लेती है। शेर का कोई करैक्टर नहीं होता, इसलिए। मुँह बसोर का जवाबी मैसेज टाइप किया। जैसे ही चेहरा ऊपर उठाया, सटपटा गई। कैफ अब कमरे की तरफ वापस आ रहा था। अच्छा अच्छा, वो आ रहा है, बाय। हड़बड़ाकर मैसेज टाइप किया और तकरीबन भागती हुई बेड पर जाकर लेट गई। उजलत में कंफर्टर सीने तक ही तान सकी थी कि वो कमरे में दाखिल हुआ। इसने हाथ वहीं रोक दिया और आंखें पूरी तरह मींच लीं। कदमों की चाप इसके सर पर आकर रुकी थी। चेहरे पर मासूमियत तारी किए गहरी नींद में सो रही थी। ऐसे चुप कितनी प्यारी लगती है। बेखुद सा इसे देख रहा था। क्यों खड़ा है सर पर? क्या करूं? क्या करूं? वो अपने सर पर इसकी मौजूदगी बाखूबी महसूस कर सकती थी। दिल लरजने लगा था। फिर जैसे एकदम ख्याल दिमाग में कूंदा। इसने झट से बुरी सी आवाज़ में खर्राटे लेने शुरू किए। कैफ जो मोहब्बत से इसे देख रहा था, खौफनाक खर्राटे की आवाज़ पर होश में आया। इतनी हसीन सूरत और इतने बदनुमा खर्राटे, लाहौल वाला कुव्वत। मुँह बसोर कर जल्दी से बेड की दूसरी तरफ चल दिया। फिर एक तकिया कानों पर देकर लेट गया। वैसे भी 2 घंटे बाद तो सुबह होने ही वाली थी। मखमली सा एहसास था, ऐसे जैसे कोई नरमी मोहब्बत से इसके बालों को चेहरे पर से हटा रहा हो। इसने कसलमंदी से आंखें खोली। कैफ बेड के किनारे पर टिका इस पर झुका हुआ था। निखरा निखरा चेहरा और खुमार आलूदा आंखें। गुड मॉर्निंग। इसके आंखें खोलते ही बड़ी मोहब्बत से कहा। वो जो सोए दिमाग को धीरे से हवासों में ला रही थी, पट से आंखें पूरी खोल दी। कैसी नींद आई मेरी बीबी को? नहायती मोहब्बत से पूछा गया, जबकि हाथ इसके चेहरे पर से बालों को हटा रहे थे। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? हाँ, तबीयत ठीक है, अलबत्ता नीयत। कैफ ने मुस्कुराहट दबाते हुए शरीर लहजे में अभी जुमला मुकम्मल नहीं किया था कि वो उछल कर इसे पीछे करती उठ बैठी और पूरी रफ्तार से भागती हुई वॉशरूम में घुस गई। वो फल्ला दिल ज़ोरों से धड़क रहा था और वो वॉशरूम के दरवाजे से लगी सीने पर हाथ रखे खड़ी थी। 10-15 मिनट के बाद फ्रेश होकर जब बाहर निकली तो वो बैकग्राउंड से टेक लगाए मोबाइल पर मसरूफ़ था। कड़े तेवर दिखाती सिंगार में इसके सामने जा खड़ी हुई और हेयर ब्रश को उठाया। कैफ फिर से बेड पर से उठकर मुस्कुराता हुआ इसकी तरफ आ रहा। अंदाज पहले से भी ज़्यादा ख़तरनाक थे। वो एकदम से चौकन्नी हुई और जैसे वो इसके बिल्कुल पीछे पहुंचा, एकदम से पलट कर ब्रश का सीधा वार इसके सर पर कर दिया। ठक की आवाज़ कैफ की खोपड़ी से ब्रश के टकराने की थी। आह, पागल हो गई हो क्या? वो बिलबिला उठा।
पागल मैं नहीं, तुम हो गए हो। मुझे हरासा क्यों कर रहे हो? तुम्हारा दिमाग ठीक है? शौहर हूँ तुम्हारा। कैफ सर पे हाथ रखे गुस्से में चिल्लाया। हाँ लेकिन नापसंदीदा, खबरदार अगर आइंदा मुझे छूने की कोशिश भी की हो तो आँख नाक सर सब फोड़ दूंगी। नापसंदीदा हूँ तो क्या जान से मार दोगी? कैफ ने कराहते हुए कहा और आगे बढ़कर आईने की तरफ झुका और चोट का जायज़ा लेने लगा। छोटा सा गोमड़ तो बन ही गया था, अब ये हिस्सा बालों में छुपाना पड़ेगा। खुद तो रात मुंह दिखाई ली नहीं, मुझे मुंह दिखाई दे दी। खफगी से कहा। माथे पर बाल सेट करते हुए अचानक निगाह ड्रेसिंग पर रखी मखमली डब्बी पर गई, जो रात की वहीं पड़ी अपनी किस्मत को रो रही थी। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। जब पहले धक्का देकर गई थी तो क्या ज़रूरत थी ऐसे फिर से खौफनाक नज़रों से देखते हुए मेरे पीछे आने की? इसे अपनी इस हरकत पर कोई पशेमानी नहीं थी, उल्टा अब भी हिफ्ज़ मा तकद्दुम के तहत ब्रश पकड़कर खड़ी थी। खौफनाक? खुदा का खौफ करो यार, इतनी मोहब्बत से देखते हुए आ रहा था। कैफ ने हैरत से आंखें फैलाकर वजाहत दी। इरादे तो खौफनाक ही थे ना। वो नखवत से नाक चढ़ाकर अपनी बात पर डटी थी। कैफ ने दांत पीस कर गुस्से से अंगूठी की डब्बी को उठाया। ये उठाने आ रहा था, रात दे नहीं सका था तो सोच कि अभी दादी के साथ नाश्ता करने जाना है तो उन्होंने सवालों का पिटारा खोल कर रख देना है। वो लफ्ज़ चबा कर वजाहत दे रहा था, फिर खफगी से अंगूठी इसकी तरफ बढ़ाई। लो ये पहन लो। जानता था खुद पहनाने के लिए आगे बढ़ा तो ब्रश पड़ सकता है। वो जो अब तक चौकन्नी खड़ी थी घूरते डब्बी इसके हाथ से लेकर खोली। वो ठीक कह रहा था। सबके सामने तो वो कैफ से अपनी नफ़रत का इजहार नहीं कर सकती थी ना, इसलिए अंगूठी पहननी ज़रूरी थी। अंगूठी पुरानी तर्ज की लेकिन नहायत खूबसूरत थी। बारीक जाली नुमा नक्श में सब्ज़ रंग का नगीना इसकी खूबसूरती को बढ़ा रहा था। अंगूठी को पॉलिश करवाने के बाद इसके साइज़ का कर दिया गया था, लेकिन रिवायती डिज़ाइन तब्दील नहीं करवाया गया था। वाह कितनी खूबसूरत है। अंगूठी इतनी खूबसूरत थी, बेसाख्ता तारीफ़ किए बिना रह नहीं सकी। ख़ानदानी है, दादा ने दादी को दी थी, फिर बाबा ने मामा को। उसने मुस्कुराते वजाहत दी और मोहब्बत से इसकी तरफ देखा, जो इस सारे अरसे में पहली बार मुस्कुराई थी और अब अंगूठी को अपनी मखरूती उंगली की जीनत बना चुकी थी। अंगूठी इसके नाजुक से हाथ में खूब प्यारी लग रही थी। बहुत प्यारी है। अपने हाथ को मोहब्बत से देखते हो फिर से तारीफ़ कर रही थी। शुक्र है कि तुम्हें कुछ तो पसंद आया। तुम्हारे दादा भी अकलौते थे। कैफ के मायने खेज जुमले को अनसुना करती नॉर्मल लहजे में बोली। हाँ ये इकलौतापन 3 पुश्तों से चलता आ रहा है और अब इसको ख़त्म करने के लिए मुझ पर उम्मीदें टिकी हैं। कैफ ने आखिरी जुमला शरीर अंदाज में कहा तो वो जो तब से नॉर्मल तासुरात लिए खड़ी थी एक बार फिर से माथे पर बल पड़ गए। इससे पहले कोई जवाब देती दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई और फिर अदन ने सर अंदर किया। वो कैफ से छोटी थी, इससे छोटी हरम थी। इन दोनों के बाद शुमाइला बीमार हुई, फिर औलाद नहीं हो सकी और यह इकलौतापन इस पीढ़ी में भी रहा। भाई नाश्ता ठंडा हो रहा है, दादी कब से इंतज़ार कर रही हैं, आ जाएं आप लोग। मुस्कुराते कह रही थी, फिर मोहब्बत से जोहा की तरफ देखा। भाभी ब्यूटीफुल। थैंक यू। जोहा ने इसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया। हाँ बस आ रहे हैं, तुम चलो। कैफ ने अदन को जवाब देने के बाद इसकी तरफ देखा। वो सर हिलाते हुए जा चुकी थी। चले मिसिस, हमारे साथ आपका पहला नाश्ता। मैं दरअसल बचपन से नाश्ता अपनी दादी के साथ करने का आदी हूँ, तो आज से हम दोनों उनके साथ नाश्ता करेंगे। नहायत मोहब्बत से कहता वो अब हाथ के इशारे से उसे आगे बढ़ने के लिए कह रहा था। जोहा ने हाथ में पकड़ा ब्रश ड्रेसिंग पर वापस रखा, फिर खामोशी से कदम इसके साथ दरवाजे की तरफ बढ़ा दिए। चल मेरा तारुफ करवा बहू से। दादी ने मोहब्बत से कैफ को टहोका दिया, जो बच्चों की तरह उनके गिर्द बाहें हमाइल किए बैठा था। दादी की बाईं तरफ जबकि जोहा दाईं तरफ बैठी थी और सामने मेज़ पर नाश्ते के लवाजमात सजे थे। आपका तारुफ पता ही है इसे आपका। कैफ ने लाड से उनके कंधे पर सर रखकर जवाब दिया और मोहब्बत पाश निगाहों से जोहा की तरफ देखा, जो मुस्कुराने की भरपूर अदाकारी कर रही थी। अरे नहीं, वो वाला तारुफ जो तू करवाता है वो करवाना बहू से। बहू को भी तो पता चले मैं क्या हूँ तुम्हारी। ओह अच्छा वो। कैफ ने फ़ौरन सर उनके कंधे से उठाया। वो मुस्कुराकर सर हिलाने लगी। अंदाज़ बहुत शौक था। हाँ करवाना जल्दी से। जी जी करवाता हूँ मैडम, कैफ ने शरीर अंदाज में झुकते हुए कहा, फिर जोहा की तरफ देखा। मिसेस कैफ, यह है मेरी गर्लफ्रेंड, मेरी प्यारी दादी जान।
वो दादी खिलखिलाकर हंस दी। मोहब्बत से जोहा के चेहरे को हाथों में लिया। हाँ, और अब तो बन गई है। जोहा ने जबरन मुस्कुराकर दादी की तरफ देखा, फिर चुपती नज़रों से कैफ की तरफ। दादी, हम दोनों के बीच उनकी लंबी सी लिस्ट है, इसलिए इसकी गर्लफ्रेंड होने पर मुझे कोई ख़ास खुशी नहीं हुई। जिताने वाला अंदाज था और कैफ की नज़रों में नज़रें डाले बैठी थी। फ़र्क सिर्फ इतना था कि कैफ की आंखों में मोहब्बत थी और इसकी आंखों में नफ़रत। दादी, पहले चाहे जितनी भी दोस्त रही हो, कैफ अमान को सच्ची मोहब्बत आपके बाद सिर्फ इस वाली से है। दादी बहुत भोली हैं, लेकिन मैं भोली नहीं। नाक चढ़ाकर जिताया। दादी इन दोनों की नोक झोंक को कान लगा लगा कर सुनने की कोशिश कर रही थी। कुछ कुछ समझ आ रहा था और कुछ नहीं। दादी भोली हैं मगर बेवकूफ़ नहीं। वो जानती है मैं इनसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। क्यों दादी? अब की बार कैफ ने ज़रा ऊंची आवाज़ में पूछा। हाँ हाँ, क्यों नहीं? वो अब खूंखार निगाहों से इसे घूर रही थी। हल्के सुरमई और सुनहरी रंग की मैक्सी में वो किसी परी की मानिंद हसीन लग रही थी और स्याह कोट पैंट में मलबूस कैफ अमान के जलवे भी कम नहीं थे। स्टेज पर इस वक्त उनके साथ कैफ की यूनिवर्सिटी फेलोज़ का झमघटा लगा था, जिन्हें इसने वलीमे पर मदऊ किया था। स्टेज पर सजी संवरी बैठी जोहा इन सब के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ थी। अरे कैफ, कैसे मानी जोहा, कैसे हुआ ये सब? उज़्मा ने हैरत से चीखते हुए पूछा। कैफ सबके दरमियान पूरी बाछे खिलाए बैठा था और इससे पहले कोई जवाब देता, जोहा ने झूठी मुस्कान सजाकर तीखे लहजे में जवाब दिया, ये शादी घर वालों की मर्ज़ी से हुई है। उज़्मा बेयकीनी से इसे देख रही थी। मुझे इतनी खुशी हो रही है कि बता नहीं सकती। सच कहते हैं, किसी को सच्चे दिल से चाहो तो मिल ही जाता है। ये कैफ की दूसरी क्लास फेलो थी जो चहकते हुए अपनी राय पेश कर रही थी। राबिया नहीं आई आप सबके साथ? वो सब यूं ही खुशगप्पियों में मसरूफ़ थे। अचानक जोहा ने ऊंची आवाज़ मगर चुपते लहजे में उज़्मा से पूछा, कौन राबिया? उज़्मा ने हैरत जाहिर करते हुए कैफ की तरफ देखा, जबकि वो अब साथ वाले लड़के से गुफ्तगू छोड़कर पूरी तरह इन दोनों की तरफ मुतवज्जा था। राबिया याद नहीं? राबिया कौकब? जोहा ने इस्तहज़ाइया लहजे में कहा, फिर तीखी निगाहों से कैफ की तरफ देखा जो हैरत से इसकी तरफ देख रहा था। राबिया कौकब? ये कौन है भाई? कैफ किसकी बात कर रही है जोहा? वो अब जहन पर जोर देते हुए कैफ से पूछ रही थी, जिसे शायद राबिया याद आ चुकी थी। वो इनकी क्लास फेलो थी, याद नहीं तुम्हें? ग्लासेस वाली जो अपनी कार पर आया करती थी। देखा, कैफ को याद है। जोहा ने चुपते लहजे में झूठी मुस्कान सजाकर जिताया। ओ हाँ, वो क्यों आएगी हमारे साथ यहाँ? क्यों? फ्रेंड थी ना तुम सबकी, और कैफ के तो बहुत क्लोज थी। क्यों कैफ? वो चुपती तंजिया निगाहें कैफ पर गाड़े सवाल कर रही थी और वो हैरत से भवें इकट्ठी किए इसके चेहरे के तासुरात को समझने की कोशिश में लगा था। हैं क्लोज? वो क्लोज तो नहीं थी, वैसे ही कुछ ना कुछ समझने आ जाती थी अक्सर। ऐसी कोई दोस्ती तो नहीं थी हमारी इसके साथ। कैफ के बजाय जवाब उज़्मा दे रही थी। इसे भी अब राबिया याद आ गई थी। कैफ के तो थी, बहुत ही तंजिया लहजा था। नहीं, मेरी भी इतनी कोई गहरी दोस्ती तो नहीं थी। कैफ ने ऐसी ही भवें सुकेड़े वजाहत दी और इससे पहले कि वो तंज का कोई और तीर बरसाती, कैफ का एक दोस्त अचानक अपनी जगह से उठकर ऊंची आवाज़ में मुखातिब हुआ। कैफ, बात यहाँ हमें वलीमे पर इनवाइट करने तक नहीं है। हम सबको एक ट्रीट चाहिए जहाँ सिर्फ हम यूनिवर्सिटी फेलो होंगे, सब के सब। क्यों, सब करते हो एग्री कि कैफ की इतनी बड़ी खुशी पर इसे ऐसे सस्ते में तो नहीं छोड़ना चाहिए? हाँ हाँ, बिल्कुल एग्री करते हैं, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। कैफ ट्रीट देगा हम सबको। सब तायद में सर हिला रहे थे और वो सबके साथ मिलकर हंस रहा था और उनकी छेड़खानी का जवाब भी दे रहा था। हाँ हाँ, क्यों नहीं, ज़रूर, लेकिन मुझे थोड़ा सा वक्त दें। अभी तो जर्मनी वापसी है मेरी, लेकिन ईद पर मैं फिर आ रहा हूँ। तो फिर डन। वो चहक रहा था। बाकी सब लोग भी खूब हंस रहे थे। राबिया को भी इनवाइट करना ज़रूर। जोहा ने फिर से दांत पीसते हुए गुफ्तगू में हिस्सा डाला। अरे भाई, कौन है ये राबिया? उज़्मा ने हंसते हुए सबकी तरफ देखा। अब कैफ वाकई परेशानी से इसकी तरफ देख रहा था। फिर जैसे इसके तेवर भांप कर धीरे से सरगोशी की, मेरा अगला अजाब। ये राबिया राबिया क्या लगा रखी थी स्टेज पर? वो कपड़े तब्दील करने के बाद वॉशरूम से बाहर निकली थी जब मुस्तरब सा कैफ इसके सामने आ खड़ा हुआ। वो ऊपरी कोट उतार चुका था और अब इसकी मैक्सी की हम रंग ड्रेस शर्ट पहने हुए था। क्यों, याद आने लगी है इसकी? जोहा तमस्खुर उड़ाती मुस्कुराहट के साथ कहने लगी और आगे बढ़ी। वो जो पहली परेशान था, भवें मज़ीद इकट्ठी हुई। मतलब ये कि आज उसके ज़िक्र पर उसकी याद आने लगी होगी। मुझे क्यों याद आएगी? याद तो तुम कर रही थी इतना वहाँ स्टेज पर बैठकर। राबिया राबिया लगा रखी थी। वो उलझा हुआ सा लग रहा था। जोहा ने नफ़रत से इस पर एक निगाह डाली और तुनक कर गोया हुई। वाह कैफ अमान, झूठे होने के साथ साथ कमाल के अदाकार भी हो। वो अब इसके बिल्कुल सामने खड़ी थी।
मैं झूठ क्यों बोलूँगा भाई, यूनिवर्सिटी के बाद से कभी इसे देखा तक नहीं। कैफ ने झुंझलाकर वजाहत दी। पेशानी पर अनगिनत शिकन गहरे हो रहे थे। जोहा का लहजा, इसका अंदाज अजीब हतक-आमेज़ था। वो तो मुझे भी नहीं देखा था यूनिवर्सिटी के बाद से। तुम दावा करते हो कि तुम्हें सच्ची मोहब्बत मुझसे ही हुई थी। चुपता लहजा था और लबों पर वही इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट ठहरी हुई थी। वो कैफ की आंखों में झांक रही थी। इसका और तुम्हारा मुकाबला कैसे हो गया? मैं तुमसे मोहब्बत करता था, तुम्हारे पीछे घूमता था, सारी यूनिवर्सिटी जानती थी। और राबिया से तुमने शादी तक करने के वादे कर लिए थे, ये मैं जानती हूँ। दिमाग ठीक है तुम्हारा, मैं क्यों करूँगा इससे शादी के वादे? लेकिन बल्कि वो मुझे। अब की बार कैफ मुकम्मल गुस्से में वजाहत दे रहा था। जब वो झुंझलाकर इसकी बात काटते हुए पलटी। बस करो कैफ, कितने झूठ बोलोगे? कैफ जो तब से जब्त कर रहा था, एकदम से जब्त का पैमाना लबरेज हुआ और इसे बाजों से पकड़कर अपनी तरफ मोड़ा। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। हाँ, मैंने तुमसे पहले 1-2 दफ़ा फ्लर्ट किए थे। जब तुमसे मोहब्बत हुई, इसके बाद कभी किसी लड़की के बारे में ऐसा नहीं सोचा। कैफ अब गुस्से में भरा वजाहत दे रहा था, जबकि वो यूं ही नाक मुँह भींचे खड़ी थी। और ये राबिया, ये तो ख़ुद हमसे पढ़ने आती थी, फिर इसने मुझे आस दिलाई कि जोहा मेरे ग्रुप में है तो वो तुमसे दोस्ती करने में मेरी मदद करेगी। वाह भाई, कितनी जल्दी एक कहानी बना दी। तुम जब यूनिवर्सिटी में मेरे पीछे पड़े थे और मैंने तुम्हें घास तक नहीं डाली, तो तुमने कुछ दिन बाद आराम से राबिया को सेट कर लिया। यह है असल कहानी। क्या बकवास कर रही हो यार? मैं क्यों राबिया को सेट करता? हाँ, मैं तुम्हारे पीछे पड़ा रहा था, तो मैं बहुत तंग भी किया करता था। लेकिन जब मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये सब गलत है, मुझे तुमसे सच्ची मोहब्बत है, मैं बिल्कुल खामोश हो गया। तुम्हें तंग करना छोड़ दिया, लेकिन दिल से मोहब्बत ख़त्म नहीं हुई थी और वो मोहब्बत आज भी कायम है। इसके बाद वो राबिया खुद आई थी मेरे पास एक ऑफ़र लेकर कि वो तुम्हें मेरी मोहब्बत का यकीन दिलाएगी। अच्छा, और तुमने फिर उसी से मोहब्बत कर ली? भाई वाह। जोहा ने हाथ नचाया। कैफ ने थके से तासुर से इसे देखा। जोहा, मैं कब से तुम्हें एक बात बता रहा हूँ, तुम बात को समझने के बजाय उल्टा मुझ पर इल्ज़ाम लगाए जा रही हो। वो तुम्हारे सारे मैसेजेस हमें दिखाया करती थी। झूठ कैसे हो सकता है सब? मैसेजेस? हैरत का एक और धचका लगा, फिर फासला ख़त्म किए इसी जगह पर खड़ा था। तुम्हारे मोहब्बत भरे मैसेजेस, जिसमें तुमने यहाँ तक वादे कर रखे थे कि तुमने इसके लिए अपने घर वालों तक को मना लिया है। उफ, वो सर थाम कर बेड पर बैठ गया। हाँ, आ गया ना याद सब। जोहा ने इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट गहरी की। वो एकदम जज्ब में खड़ा हुआ और इसके दोनों हाथों को थाम लिया। जोहा, मेरा यकीन करो, ये सब गलत है। मैंने राबिया के साथ कभी इस किस्म की बातें नहीं की थी। वो बहुत मैसेजेस करती थी, लेकिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ मैं तुम्हारे मुतालिक बात किया करता था। वो मुझे यकीन दिलाती थी कि वो तुम्हें मेरे लिए राज़ी कर लेगी। जोहा ने गुस्से में हाथ झटके। बस करो, किसी लड़की को क्या ज़रूरत है इतने बड़े झूठ बोलने की? तुम्हारी तरफ से कोई आस थी तो वो ये सब कहती थी ना। और वो लास्ट फेयरवेल पार्टी जब वो तुम्हारे साथ बाइक पर बैठ कर गई थी, वो क्या था सब? हाँ, कैफ अमान बेवकूफ़ किसी और को बनाना। वो उस दिन बहुत परेशान थी, इसकी कार ख़राब हो गई थी तो मैं। झूठ मत बोलो कैफ, इस दिन वो सारी रात तुम्हारे साथ थी। इसने ख़ुद बताया था कि कैफ और मैं अपने अपने हॉस्टल छोड़कर सारी रात एक साथ रहे। ओ खुदा जोहा, ये इल्ज़ाम बहुत बड़ा है। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं हूँ। हाँ, अब तो तुम ये सब कहोगे क्योंकि मैं तुम्हारी बीवी बन चुकी हूँ। उसने मजाक उड़ाने के अंदाज में कंधे उचकाए। हाँ, बीवी बन चुकी हो, इसीलिए तो चाहता हूँ तुम मुझ पर यकीन करो, अपने दिल से ये सारी बदगुमानियाँ निकाल दो। हाँ, एक अच्छी बीवी बनकर तुम्हारी खिदमतें करने लगो और तुम छुप कर किसी और से इश्क माशूकी करने लगो। क्या फजूल बोले जा रही हो? वो अब इस बहस पर उकता गया था। फजूल नहीं है ये, यही सब तुम मेरे साथ यूनिवर्सिटी में कर चुके हो। जब तुमने मुझे तंग करना छोड़ा, मेरे दिल में तुम्हारे लिए जगह बन गई थी। मुझे तुम अच्छे लगने लगे। मुझे लगने लगा था तुम अब शरीफ लड़कों की तरह मेरे घर रिश्ता लेकर आओगे। लेकिन तुमने क्या किया? मुझे छोड़कर किसी और लड़की के साथ आशिकी रचा ली। वो एक नया इंकशाफ कर रही थी और कैफ अमान इस खूबसूरत इंकशाफ पर हक्का बक्का खड़ा था। वो चुप हुई, हैरत से बोला, तुमने क्या कहा अभी? तुम्हें मुझसे मोहब्बत हो गई थी? जोहा एक पल को गड़बड़ाई, फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाते हुए वजाहत दी, नहीं, तुम्हारी मोहब्बत पर यकीन ज़रूर हो गया था। मतलब तुम मुझसे मोहब्बत करने लगी थी? कैफ ने गहरी निगाहों से देखते हुए शौक़ लहजे में तस्दीक चाहिए। वो तो पहले से ही मुंह से अचानक फिसल जाने वाले इस राज पर तज़ब्ज़ुब का शिकार थी। अब निगाहें चुराने लगी। ये वो राज था जिसे वो ख़ुद से कहने पर भी घबराती थी और आज अचानक कैफ के सामने उगल दिया। हाँ, जोहा आफ्ताब को भी ज़िंदगी में पहली दफ़ा किसी लड़के से मोहब्बत हुई थी और वो कैफ अमान ही था। वो कैफ की मोहब्बत को आजमाना चाहती थी कि वो इससे भी बाकी लड़कियों की तरह कर रहा है या इससे सच्ची मोहब्बत करता है। लेकिन जब कैफ ने इसके बार बार इनकार पर पीछे हट कर राबिया से दोस्ती गांठ ली,
तो इसका दिल टूट गया और मोहब्बत की फूटती कोमपल फ़ौरन शदीद नफ़रत में तब्दील हो गई। आज वो अचानक इस मोहब्बत का इतराफ़ तो कर बैठी थी, लेकिन अब अफसोस हो रहा था। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं कहा मैंने, ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ये कहा है कि मुझे तुम पर एतबार हो गया था, लेकिन तुमने इस एतबार को तोड़ कर रख दिया था। ज़ोहा, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। जब तुम मेरी ज़िंदगी में आई, इसके बाद से मैंने कभी किसी लड़की की तरफ इस नज़र से नहीं देखा। जर्मनी में भी पिछले 3 साल कभी किसी लड़की से कोई ताल्लुक़ नहीं रखा। वो उकताहट भरे एक दफ़ा फिर से मोहब्बत भरे लहजे में इसे यकीन दिलाने में लग गया था, जो मुँह फुलाए खड़ी थी। अक्सर जब किसी बहुत खूबसूरत लड़की को देखता था तो तुम ज़रूर याद आती थी। यानी कि ताड़ना तो बंद नहीं किया था ना। खैर, मुझे तुम पर यकीन नहीं करना। चलो ना करो, प्यार कर लो। इजहार तो कर ही दिया है कि ज़ोहा को अगर किसी से मोहब्बत हुई थी तो मैं ही था। कैफ ने इसका हाथ थाम कर अपनी तरफ मोड़ा और इसके करीब हुआ। दिल साफ ना हो तो मोहब्बत की इमारत खोखली होती है, और मैं खोखली इमारत गिरने के दर्द से बचना चाहती हूँ। स्पार्ट लहजे में इसकी आंखों में आंखें डाले कह रही थी। फिर एक झटके से अपना हाथ छुड़ाती कल की तरह बेड पर चादर तान कर लेट गई। कैफ इसी तरह मुस्तरब बेचैन सा खड़ा था, फिर कल की तरह चुपचाप टेरेस पर चला गया। क्या? नुदरत ने हैरतज़दा आंखें मज़ीद खोलीं। वो इसके सामने बैठी परसों रात की तमाम गुफ्तगू बता रही थी। वो और कैफ मुकलावे की रस्म के तौर पर आज लाहौर आए थे। कैफ ने एकदम से गहरी खामोशी अख्तियार कर ली थी और कल से अब तक इसे मुखातिब करना तो दूर की बात, इसकी तरफ देख भी नहीं रहा था। कल उनकी कैफ के मामू के घर दावत थी। वहाँ वो लोग पूरी फैमिली सुबह से गए और रात को थके हारे वापस आए। कैफ इससे अलग ही रहा और रात को टेरेस पर चला गया। आज वो लोग सुबह होते ही लाहौर आ गए थे। हाँ, यही सब कह रहा है। इतना झूठा इंसान मैंने आज तक अपनी लाइफ में नहीं देखा। और उल्टा चोर कोतवाल को डांटने के मज़ाक कल से मुझे तेवर दिखा रहा है। ज़ोहा, ये भी तो हो सकता है वो सच बोल रहे हूँ। अरे मैं पागल हूँ क्या? राबिया इसके मोहब्बत भरे मैसेजेस के स्क्रीनशॉट ले लेकर भेजा करती थी। ये अपनी नित नई पिक्स भेजता था इसे, और आधी आधी रात की चैट इन दोनों की, और इतनी चीप होती थी। मैं कैसे यकीन कर लूँ इस शख्स पर? नो, नेवर। तो अब क्या ऐसी ही ज़िंदगी गुजार दोगी? उसने लब भींचे अगला सवाल किया। नहीं, ये तो जा रहा है, कल वापसी है। मैंने अंकल से कहा मैं एमफिल करना चाहती हूँ, इसके बाद मेरे कागज़ बनवाएं। ज़ोहा ने कलाई में डाले सोने के कंगनों को दाएं बाएं घुमाते हुए बताया। ये भी अच्छा है। अच्छा, ये तो बताओ अंकल आंटी कैसे हैं? बहुत बहुत स्वीट। इनफैक्ट इसके अलावा सब बहुत अच्छे हैं। आंटी तो इतनी स्वीट हैं कि मुझे लगता है अम्मी मेरी सास थी और ये मेरी अम्मी हैं। वो हंसी थी। नुदरत ने भी हंसने में इसका साथ दिया। और वो अदन और हरम, बस नहीं चलता उनका कि मुझे फूलों की तरह रखें। बहुत प्यारी, बहुत सुलझी हुई हैं। मैं बहुत खुश रहूँगी वहाँ। माशाल्लाह। नुदरत ने सताइशी मुस्कुराकर सर हिलाया। और सबसे अच्छी दादी हैं, यूँ समझो घर का बच्चा है। उनकी वजह से घर में शुगर लगा रहता है। वो पुरजोश लहजे में सबके बारे में बता रही थी। बहुत अच्छा है सब, मगर ज़ोहा असल रिश्ता तो कैफ भाई से है ना। बुरा मत मानना, तुम्हें इन्हें एक मौका देना चाहिए। ऐसी ज़िंदगी नहीं गुजरेगी। सबका प्यार एक तरफ, लेकिन शौहर का प्यार सब पे भारी होता है। नुदरत की बात पर वो एकदम चुप हुई, फिर गहरी सांस ली। क्या फ़ायदा ऐसे प्यार का जिस पर दिल ही साफ ना हो? नहीं, कोई ज़रूरत नहीं यहाँ रात रुकने की। कैफ कल जा रहा है, तुम अपने मियाँ के साथ जाओ। सुरैया ने गुस्से से केतली में दूध उंडेलते हुए इसे कहा। वो किचन की शेल्फ पर बैठी टांगे झल्ला रही थी और इतनी बेमुरव्वती पर आंखें एकदम सुकड़ कर छोटी हुई। मुझे आपसे यही तवक्को थी, इसीलिए कोई जोड़ा साथ रखकर नहीं लाई थी। जा नहीं है, पता है मुझे। छलांग लगाकर नीचे उतरी। वो खफगी से मुंह फुलाए किचन से निकलने ही वाली थी जब सुरैया ने एक बार फिर से बाजू दबोच कर पास किया और गुस्से से समझाया। और ये क्या, तुम कैफ को तुम कहकर बुलाती हो? कुछ अकल के नाखुन लो। शौहर है तुम्हारा, इज्जत से बुलाया करो। आप कहा करो। क्या सोचते होंगे इसके घर वाले, इतनी पढ़ी लिखी है, तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं। जी बुला लूँगी, अब बाजू छोड़े मेरा। बेजार से अंदाज में बाजू छुड़वा रही थी। जी बुला लूँगी नहीं, वादा करो मुझसे। क्या आप कहोगी इसे? शौहर का दर्जा बड़ा होता है, एहतराम लाजिम है बेटा। अच्छा अम्मी, आप तो पीछे ही पड़ गई। झुंझ लाकर बाजू छुड़ाती पीछे हुई। चलो जाओ, तैयारी करो अपनी। रोब से हुक्म दिया। बाजू सहलाती बुड़बुड़ाती बाहर निकल गई। सुरैया के रवैये पर मुंह बसोरते वो किचन से बाहर निकलकर अपने कमरे की तरफ बढ़ रही थी जब लाउंज से आती अली की आवाज़ पर पलटी। लाउंज में सब मौजूद थे। शायद कहीं घूमने जाने का मंसूबा बनाया जा रहा था। जोई आपी, चलें आप भी, हम कैफ भाई के साथ बाहर जा रहे हैं। जहाँ बाकी सब लोग इसको देखकर चहक उठे थे, वहाँ कैफ का स्पार्ट चेहरा इस पर निगाह पड़ती मज़ीद स्पार्ट हो गया था। सफ़ेद कुर्ता शलवार में हल्की सी बड़ी शेफ के साथ वो थका सा और खफा सा लग रहा था।
اس نے تیکھی نظروں سے کیف کی طرف دیکھا، پھر گہری سانس لیتے ہوئے نخوت سے علی کو جواب دیا، نہیں تم لوگ جاؤ، میرا موڈ نہیں۔ لیں، یہ کیا بات ہوئی؟ مزہ آئے گا نا، سب جا رہے ہیں۔ کیف بھائی آپ کہیں نا انہیں، کتنی بور ہو گئی ہیں شادی کے بعد۔ علی بزید ہوا، مجھ سے زیادہ پرانا رشتہ تم لوگوں کے ساتھ ہے، جب تم لوگوں کی بات نہیں مان رہی تو میری کیا خاک ماننے کی؟ روکھا پھیکا سا لہجہ تھا۔ ندرت نے ایک نظر دونوں کے تیور دیکھے، جھٹ سے آگے بڑھی، زوہا چلو نا، مزہ آئے گا، آئس کریم کھائیں گے، گھوم پھر لیں گے۔ وہ زوہا کے بازو پر مخصوص انداز میں دباؤ ڈال رہی تھی اور آنکھوں ہی آنکھوں میں جانے کے اشارے کر رہی تھی۔ زوہا نے کچھ دیر اس کی التجا کرتے چہرے پر ڈال لی، پھر جبراً سر ہلاتے ہوئے حامی بھر لی، اچھا چلو، صرف تم جا رہی ہو اس لیے جا رہی ہوں۔ انداز جتانے والا تھا اور کنکھیوں سے کیف کے اسپاٹ چہرے کی طرف دیکھا، اچھا اچھا اب چلو بھی۔ کیف نے ایک نگاہ اس پر ڈالی اور گاڑی کی چابی جیب سے نکالتا ہوا علی کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی مسلسل باہر دیکھ رہی تھی، جبکہ کیف اس سے بے نیازی برتتا ہوا باقی سب کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف تھا۔ آئس کریم کھانے کے بعد اب کار ایمپوریم مال میں داخل ہو رہی تھی۔ اس نے حیرت سے کیف کی طرف دیکھا، یہاں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ بڑے روب اور حق سے سوال کر رہی تھی، جبکہ کیف اس کی ہر بات کی طرح اس بات کو بھی انسنا کرتا سیٹ بیلٹ کھول رہا تھا۔ سب لوگ گاڑی سے اتر گئے تھے، وہ بھی کیف کے جواب نہ دینے پر غصے سے اسے گھولتے نیچے اتری۔ پہل تو وہ یہی سمجھی کہ وہ یہاں صرف گھومنے پھرنے کی غرض سے آئے ہیں۔ جب علی کو پلے اسٹیشن خریدتے دیکھا، پھر کیف کو اپنا کارڈ نکالتے دیکھا تو وہ تیزی سے آگے بڑھی۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے علی؟ اتنی مہنگی گیم واپس رکھو فوراً۔ اس کا انداز ڈپٹنے والا تھا۔ علی نے منہ بگاڑ کر ملتجی نگاہ کیف کی طرف ڈالی، کوئی ضرورت نہیں ہے واپس رکھنے کی، علی چلو کاؤنٹر پر۔ کیف نے سہمے اسے علی کی طرف دیکھ کر پرسکون لہجے میں اسے کاؤنٹر پر جانے کا اشارہ کیا تو وہ دانت پیستی ہوئی کیف کی طرف مڑی، پوچھ سکتی ہوں یہ کیا تماشا ہے؟ تماشا کیا، میرا چھوٹا بھائی ہے، میرا جو دل چاہے اسے لے کر دوں گا۔ نہیں، اتنا مہنگا تحفہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں، تم سے مشورہ نہیں مانگا میں نے۔ کیف نے حد درجہ بے مروتی سے جواب دیا اور اسے ہکا بکا چھوڑ کر خود کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا۔ علی کی خوشی کی انتہا نہیں تھی۔ کیف پلے اسٹیشن کے پیسے دینے کے بعد اب نگہت کے پاس کھڑا تھا۔ آپ کو کیا پسند آیا؟ کچھ نہیں بھائی، اس نے مسکراتے ہوئے کندھے اچکا کر نفی میں سر ہلایا۔ چلو آپ کو اور ندرت کو سوٹ لے کر دیتا ہوں۔ کیف نے مسکراتے ہوئے اپنائیت بھرے لہجے میں پیشکش کی۔ ارے نہیں کیف بھائی، ندرت ہڑبڑا کر تردید کرتے ہوئے آگے ہوئی، بس چپ، چلو میرے ساتھ۔ تحکمانہ انداز میں ندرت کو گھورتا ہوا آگے بڑھا تو وہ چور سی نگاہ منہ پھلائے کھڑی زوہا پر ڈال کر کیف کے پیچھے چل دی۔ اب سب خواتین کے کپڑوں کی دکان میں داخل ہو رہے تھے۔ ندرت بار بار اسے دیکھ کر آنکھوں میں اشارے کر رہی تھی کہ کیف کو منع کرو، اتنی مہنگی دکان ہے۔ وہ کیف کو کیسے منع کرتی، وہ تو اس کی کوئی بات نہیں سن رہا تھا۔ ندرت اور نگہت کچھ دیر کی جھجک کے بعد خوشی سے کپڑے پسند کرنے میں لگ گئی تھیں۔ جان بوجھ کر سب کے سامنے نمبر بڑھا رہا ہے۔ وہ بدمزگی سے منہ چڑھا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، جب نگاہ خوبصورت زرد جوڑے پر جا ٹکی۔ انتہائی حسین جوڑا تھا، اور یہ گہرا زرد رنگ تو ویسے بھی اس کی کمزوری تھی۔ وہ یوں ہی مبہوت سی جوڑے کو الٹ پلٹ کر کے دیکھ رہی تھی، جب پیچھے سے کیف کی آواز سنائی دی، تمہیں کچھ پسند آیا؟ نہیں مجھے کچھ نہیں لینا۔ ایک دم سے جوڑے کو چھوڑ کر نروٹھے پن سے کہتی پیچھے ہوئی۔ کیف نے سنجیدگی سے جوڑے کی طرف دیکھا، جس کو کچھ دیر پہلے انتہائی دلچسپی سے دیکھ رہی تھی، پھر پاس کھڑے لڑکے کو آواز لگائی، بات سنیں، میم کو کون سا سائز آئے گا؟ سر ان کو میڈیم آ جائے گا، 12 نمبر۔ لڑکے نے پرسوچ انداز میں لب بھینچے جواب دیا، جبکہ وہ سٹ پٹا کر اب کیف کو گھور رہی تھی۔ گڈ، اس ڈریس میں میڈم سائز پیک کر دیں۔ یہ میڈیم سائز پیک کر دیں۔ جی سر۔ لڑکا پیشہ ورانہ انداز میں مسکراتا ہوا آگے بڑھا تو سلگ کر کیف کے سامنے آئی، میں نے کہا نا مجھے نہیں لینا۔ تمہیں نہیں لینا ہوگا، مجھے اپنی بیوی کو لے کر دینا ہے، اس لیے اب چپ۔ بڑے روب اور سنجیدگی سے جواب دیتا وہ آرام سے کاؤنٹر کی جانب جا رہا تھا۔ کاؤنٹر پر صرف ان تینوں کے نہیں بلکہ گھر کے باقی افراد کے لیے بھی گفٹس تھے۔ اس کا جوڑا سب سے مہنگا تھا۔ گھر میں سب لوگ کیف کے گفٹس پر چہک رہے تھے۔ سریا اور آفتاب کو تو بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنے داماد کو سر آنکھوں پر بٹھا لیں۔ وہ جو جوڑا لیتے ہوئے نخرے کر رہی تھی، واپسی پر وہی جوڑا پہنے کھڑی تھی۔ جیسی خاموشی ان دونوں کے درمیان لاہور سے اسلام آباد تک کے سفر کے دوران حائل تھی، ویسی گہری خاموشی اب کمرے میں بھی حائل تھی۔ صبح 4 بجے کیف کی جرمنی کے لیے پرواز تھی، اور وہ اب رات کے 10 بجے اسی کی تیاریوں میں مگن تھا۔ حد درجہ اسپاٹ تاثرات لیے اپنا بیگ پیک کرتا وہ اس سے مکمل بے نیازی برت رہا تھا، اور وہ بھی کسی بھی قسم کی کوئی پرواہ کیے بنا بڑے مزے سے اپنی جگہ پر ٹانگ جمائے لیٹی موبائل پر مصروف تھی۔
وہ یوں ہی موبائل میں مگن تھی جب کیف نے اس کے پاس آ کر کریڈٹ کارڈ اس کی طرف بڑھایا. یہ لو. زوہا نے موبائل سے نگاہ اٹھائے کارڈ کی طرف دیکھا، پھر مصنوعی حیرت ظاہر کی. یہ کیا ہے؟ کارڈ ہے. تو اس کا میں کیا کروں گی؟ بے مروتی سے پوچھا. تمہارے لیے سیپریٹ اکاؤنٹ کھلوایا ہے. کیف نے نرمی سے جواب دیا. وہ اس وقت باقی دنوں کی نسبت خفا نہیں لگ رہا تھا. نہیں، مجھے نہیں چاہیے. ضرورت ہوگی تو آنٹی انکل سے پیسے لے لوں گی. زوہا نے بے رخی سے اس کی پیشکش مسترد کی اور نگاہ پھر سے موبائل اسکرین پر جما دی. تمہیں اپنی ضرورتوں کے لیے ان سے پیسے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. تم میری بیوی ہو. تمہارے اخراجات کے لیے میں تمہیں الگ سے پیسے بھیجوں گا. ملائم لہجے میں وضاحت دی. اب کی بار زوہا نے حد درجہ بے اتنائی برتتے ہوئے موبائل پر نگاہیں جمائے رکھیں. وہ چند سیکنڈ یوں ہی کارڈ اس کی طرف بڑھائے کھڑا رہا، پھر کارڈ کو بیٹھ کے اطراف میز پر رکھ دیا. یہ رکھا ہے، سنبھال لینا، متوازن لہجے میں کہا، اور خود خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گیا. وہ کچھ دیر کارڈ کو گھورتی رہی، پھر بے نیازی سے کارڈ اٹھا کر میز کی دراز میں پھینک دیا. نہیں یار، بار بار اپنی صفائیاں دیتا میں اور جھوٹا لگ رہا ہوں. بس اب کوئی صفائی نہیں دینی مجھے. کیف نے اداس صورت بنا کر اپنے فیصلے سے آگاہ کیا اور ٹیرس کی ریلنگ سے پشت جوڑ دی. وہ اس وقت فون کان سے لگائے دوسری طرف موجود زین سے گفتگو کر رہا تھا. ہاں صحیح کہہ رہا ہے، مگر یہ غلط ہے یار. تو ایسے ناراض ہو کر مت جا. مطلب بھابھی اگر نہیں بھی بلاتی، کم از کم تو ایسے مت جا. میاں بیوی کی ناراضگی اللہ کو پسند نہیں ہے. میں ناراض تو نہیں ہوں، بس چپ ہو گیا ہوں. اسے مجھ پر 1% بھی یقین نہیں. کیسے یقین دلاؤں؟ میں نے کبھی رابعہ سے محبت نہیں کی تھی. پھیکی سی مسکراہٹ سجائی انتہائی کرب میں وضاحت دے رہا تھا. یقین نہیں دلانا مت دلا، لیکن ایسے چپ ہو کر بھی نہ جا. پیار سے مل کر جا، انشاءاللہ سب بدگمانیاں دور ہو جائیں گی. اگر بھابھی نے اعتراف کر لیا ہے کہ وہ بھی تم سے محبت کرنے لگی تھی تو یقیناً اب بھی کہیں نہ کہیں محبت باقی ہے. بس بدگمانی کے بادل چھٹنے کی دیر ہے. زین ہمیشہ کی طرح پرخلوص لہجے میں سمجھا رہا تھا. ہاں ٹھیک کہا. دعا کرنا تم بھی، سب ٹھیک ہو جائے. اسے عقل آ جائے اور یقین ہو کہ میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں. بہت دعائیں تمہارے لیے جان میری. خوشی خوشی جا. زین نے پرجوش لہجے میں دعا دی. خوشی؟ یہ خوشی کہاں سے لاؤں؟ کیف نے افسردہ لہجے میں کہتے ہوئے ٹھنڈی سانس خارج کی. کیا بات کر رہا ہے؟ اللہ نے تیری محبت کو تیری قسمت بنا دیا، ابھی بھی شکوہ کر رہا ہے. وہ ناراض ہے، دور ہے، یہ بدگمان ہے، لیکن ہے صرف تیری. زین اب جھاڑنے کے انداز میں سمجھا رہا تھا اور وہ یوں ہی غیر مرئی نقطے پر افسردہ نگاہ جمائے گمسم کھڑا تھا. زین سے بات کرنے کے بعد جب وہ کمرے میں واپس آیا تو زوہا ہمیشہ کی طرح بے فکری سے گہری نیند میں تھی. البتہ ہاتھ میں موبائل ہنوز موجود تھا. وہ آہستگی سے آگے بڑھا. کیف آہستگی سے جھکا اور نرمی سے اس کے ہاتھ سے موبائل نکال کر ایک طرف رکھ دیا. گھڑی کی سوئیاں 2 بجے کا وقت بتا رہی تھی. اسے اب تیار ہو کر نکلنا تھا. میرون جرسی کے نیچے سفید شرٹ اور نیلی جینس زیب تن کیے وہ اب سنگھار میز کے سامنے کھڑا کنگھی کر رہا تھا، جبکہ نگاہ بار بار شیشے میں منعکس ہوتے اس کے عکس پر جا رہی تھی، جو بے خبر خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہی تھی. اور ایک اس کا دل تھا جو ہر گزرتے پل کے ساتھ بوجھل ہو رہا تھا. وہ بیڈ کے کنارے اس کے سر پہ کھڑا تھا، لگاتار ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتے ہوئے 10 منٹ گزر چکے تھے. موبائل پر زین کے پیغام کی گھنٹی بجی. اس نے زوہا کے سراپے پر سے نگاہ اٹھا کر ایک افسردہ نگاہ موبائل اسکرین پر ڈالی. زین تیار تھا، اسے باہر بلا رہا تھا. انہیں اب ہوائی اڈے کے لیے نکلنا تھا. اس نے موبائل کو جیب میں رکھا، پھر آہستگی سے جھک کر زوہا کا کندھا ہلایا. سنو، اٹھو. کیف کے کندھا ہلانے پر وہ کسمسائی. کسل مندی سے نیند سے بوجھل آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، پھر چند سیکنڈ کے بعد مکمل حواسوں میں تھی. میں جا رہا ہوں. فارمیلٹی ہی صحیح، اٹھ کر باہر چلو میرے ساتھ. کیف کے لہجے میں درد صاف واضح تھا. اس کا اداس اترا چہرہ کرب سے ہلکا زرد پڑ رہا تھا. زوہا نے آہستہ آواز میں ہنکارا بھرا، پھر اٹھ بیٹھی. پاس رکھے دوپٹے کو کھینچ کر گلے میں ڈالا اور بیڈ سے اٹھ کر جیسے ہی کھڑی ہوئی کیف نے ایک دم سے اپنی باہوں میں بھر لیا. وہ اس اچانک عمل پر سٹ پٹا گئی. وہ اسے خود سے بھینچے اس کی گردن پر چہرہ ٹکائے کان میں سرگوشی کر رہا تھا. نہیں جانتا تمہیں کب اور کیسے میری محبت پر یقین ہوگا، لیکن میں تمہیں ہر پل دل و جان سے چاہتا رہوں گا. میرے لیے اتنا ہی کافی ہے زوہا آفتاب کہ میرے نکاح میں ہو، صرف میری ہو. اس کی گرم سانسوں کے ساتھ ابھرتی باز گشت کان کی لو تک جلا رہی تھی. وہ اس لمحے میں ساکن کھڑی تھی. ایک عجیب احساس تھا.
यूं जैसे वक्त न सिर्फ थम गया हो बल्कि सिमट गया हो। वो इसे ना तो दूर हटा सकी ना झटक सकी, बस इसमें से उठती सूंधी खुशबू जिसम में सराइत करती महसूस होने लगी। अब्बू के बाद ये वो दूसरा इंसान था जिसकी खुशबू और लम्स इसे यूं मोहब्बत का एहसास दिला रहा था। चंद सेकंड के बाद कैफ आहिस्तगी से अलग हुआ, फिर इसके चेहरे को दोनों हाथों में लेकर माथे पर लब रख दिए। रूह तक सिमटने का एहसास था। वह ऐसे साकिन थी जैसे कोई बुत हो। इसका लम्स एक अजीब मोहब्बत अपनायत भरा एहसास दे रहा था। चंद सेकंड के बाद इसका हाथ थामे कमरे से बाहर निकल गया। वो किसी बेजान गुड़िया की मानिंद इसके संग बाहर आई थी। दिमाग साएं साएं कर रहा था, पेशानी अभी भी इसके लम्स को महसूस कर रही थी, वजूद से अभी भी इसकी महक उठ रही थी। बाहर सब घर वाले कैफ के मुंतज़िर थे। कैफ हनूज़ इसका हाथ थामे सबसे मिल रहा था। दादी का रोना, शुमाइला की नम आँखें, अदन और हरम के उदास चेहरे, वो सबको बारी बारी एक तरह से गले लगा लगा कर मिल रहा था। फिर इसके हाथ को नरमी से छोड़कर इसके गाल थपकता जैन के साथ बाहर निकल गया। वो यूं ही हवास भागता सी खड़ी थी जब शुमाइला से गले लगाकर तसल्ली देने लगी। सब इसकी हैरत को इसकी उदासी समझ रहे थे। वक्त पर लगाकर गुजरने लगा था। कैफ को जर्मनी गए 2 माह गुजर चुके थे। वो इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी से एमफिल स्टार्ट कर चुकी थी। कैफ के घर वाले इस पर जान छिड़कते थे। यूनिवर्सिटी, फिर घर के काम, वो बहुत मसरूफ़ हो गई थी। घर में दिल बहुत जल्द लग गया था। कैफ हफ्ते में 2-3 बार सब घर वालों के साथ वीडियो कॉल पर बात करता था। वो भी सबके साथ बैठकर सरसरी गुफ्तगू कर लेती थी, लेकिन इसके पर्सनल पैगामात का जवाब इसी तरह रूखे अंदाज में ही देती थी। वो भी इसे पैगाम भेजना, कॉल करना बंद कर चुका था। आज काफ़ी दिन बाद मौसम अच्छा होने पर वो अदन और हरम के साथ बाहर घूमने आई थी। खाने का ऑर्डर देने के बाद अकेली रेस्ट रूम में आई थी जब किसी जानी पहचानी आवाज़ ने कदम रोक दिए। अरे जोहा! वो शनासाई की लकीरें माथे पर खींचे पलटी थी। वहाँ एक बच्चे को पास लिटाए राबिया थी। वो हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात लिए खड़ी थी। तुम जोहा ही हो ना? सरप्राइज़! कैसी हो यार? वो पुरजोश लहजे में आगे बढ़ी और गर्मजोशी से बगलगीर हुई। जोहा सख्ते में आ चुकी थी। वो काफ़ी बदल चुकी थी। फरबई माइल जसामत और होलिया से बेहद अमारा झलक रही थी। ब्रांडेड जोड़ा, मेकअप से आटा चेहरा, रंगे हुए बाल, काफ़ी खुश व खुर्रम दिखाई दे रही थी। मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ? जोहा ने जबरन मुस्कुरा कर जवाब दिया। पता नहीं क्यों, लेकिन अचानक दिल किया इसे कंधों से थाम कर पूछे कि सच बताओ, क्या तुमसे मोहब्बत करता था? अजीब सी जलन का एहसास तन बदन में सराइत करने लगा। मैं भी ठीक ठाक। तुम यहाँ इस्लामाबाद? इसके सवाल पर एक सेकंड के लिए वो बिल्कुल चुप हुई। अगले ही लम्हे जैसे जहन ने 180 की रफ्तार पर काम किया। हाँ, वो एक शादी पर आई हूँ। झूठी मुस्कान सजाए झूठ बोला। ओ अच्छा, तुम्हारी शादी नहीं हुई अभी तक? एक अबरू उचकाए बड़े जिताने वाले लहजे में सवाल किया। ना, नहीं। और तुम्हारी? जोहा ने बच्चे की तरफ देखते हुए बेवकूफ़ाना सवाल किया। वो खिलखिलाकर हंस दी। यस ऑफ कोर्स यार, ये मेरा बेटा है। वो झट से अपने गोल मटोल बेटे को फ़ख्र से उठाकर दिखाने लगी। माशाल्लाह, फिर कैफ से हुई शादी तुम्हारी? जोहा ने बच्चे के गाल थाम कर मसनूई मुस्कुराहट के साथ सवाल किया। राबिया के चेहरे पर एकदम से हवाइयाँ उड़ गईं। नहीं, कैफ से तो नहीं, अहमद से। मेरे हस्बैंड का नाम अहमद है। दूर के जानने वाले, हम तो यहाँ घूमने आए थे, वैसे हम कनाडा होते हैं। वो गड़बड़ाई, फिर आवाज़ को कम करते हुए बड़े मगरूर लहजे में वजाहत दी। ओ अच्छा, लेकिन कैफ से क्यों नहीं हुई शादी? मेरा मतलब है तुम दोनों तो एक दूसरे से बहुत ही प्यार करते थे ना? जोहा ने भवें उचकाकर मासूमियत से सवाल किया। वो घबराकर आगे हुई। आहिस्ता यार, मेरी सास भी साथ हैं। इसने सहम कर वाशरूम के बंद दरवाजे की तरफ इशारा किया। जोहा ने हंसकर इस बात में सर हिलाया। इसके चेहरे के तासुरात अचानक बदल गए थे। कैफ तो एक नंबर का कमीना था। इसके साथ रिलेशन तो बहुत जल्दी ख़त्म हो गया था, और शुक्र है ख़त्म हुआ। मैंने इसे छोड़ दिया था। वह नखवत से नाक चढ़ाई वजाहत दे रही थी। जोहा ने बड़ी अदाकारी से अपने चेहरे के तासुरात को छुपाकर सर इस बात में हिलाया। वो अब तज़ब्ज़ुब में बार बार वाशरूम की तरफ देख रही थी। अच्छा, वो दरअसल जोहा ने भी बात शुरू की ही थी कि इसकी सास वाशरूम से बाहर निकलती नजर आईं। राबिया ने फ़ौरन आंखों ही आंखों में खामोश रहने की इल्तजा की। अच्छा, मुझे तुम्हारा नंबर मिल सकता है? कभी गपशप ही करता है इंसान। फेसबुक से तो तुम ऐसी ही गायब हुई कि। जोहा ने झट से मौजू बदल कर नंबर मांगा, क्योंकि वो सोच चुकी थी कि इसे अब आगे क्या करना है। किस्मत ने मौका किसी वजह से ही बख्शा था, और इसे अब इस मौका का बहुत अक्लमंदी से और सोच समझकर फ़ायदा उठाना था। ओ यार, वो फेसबुक का नंबर शादी के बाद तब्दील कर लिया था। तुम न्यू नंबर ले लो मेरा, वो मुस्कुराते हुए कह रही थी। हाँ, दो। जोहा ने फ़ौरन सर इस बात में हिलाया, कंधे पर लटकते पर्स में से मोबाइल निकाला। लिखो।
اپنا نمبر لکھوانے کے بعد بڑی اپنائیت سے زوہا کے گلے لگی۔ چلو پھر بات ہوتی ہے، ہاں؟ زوہا نے مصنوعی مسکراہٹ سجائی۔ ہاں کیوں نہیں؟ وہ اپنی ساس اور بچے کے ساتھ ریسٹ روم سے باہر جا چکی تھی، جبکہ زوہا تنے ہوئے اعصابوں کے ساتھ وہیں کھڑی تھی۔ اسلام آباد کا موسم ان دنوں بے حد خوشگوار تھا۔ ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ہلکی بوندا باندی صبح سے جاری تھی، مگر وہ اپنے کمرے میں بند گہری سوچ میں ڈوبی مسلسل چھت کو گھور رہی تھی۔ سرخ جوڑے میں ملبوس، بال بکھیرے، تکیے پر لیٹی وہ بظاہر تو چھت کو گھور رہی تھی، لیکن آنکھوں کی پتلیاں کسی اگلے لائحہ عمل کے لیے تانے بانے بن رہی تھیں۔ اسے رابعہ سے نمبر لیے 1 ماہ گزر گیا تھا، لیکن اس 1 ماہ میں اس نے تمام منصوبہ سوچ لیا تھا کہ اسے کرنا کیا ہے۔ اس سارے عرصے کے دوران رابعہ کے فیس بک اکاؤنٹ سے اس کے میاں کا اکاؤنٹ تلاش کیا، پھر اس کی مکمل معلومات اور اس کا فون نمبر تک وہ اکٹھا کر چکی تھی۔ پچھلے 1 ماہ میں اس نے 1-2 دفعہ رابعہ سے سرسری بات چیت کی اور فیس بک اکاؤنٹ پر بھی معمول کے مطابق اس کے مختلف پوسٹ کو لائک اور کمنٹ کر رہی تھی، لیکن اب وقت آ گیا تھا کہ سب سچ جان لیا جائے۔ آخر کوئی جھوٹا کون تھا، کیف امان یا پھر رابعہ کوکب؟ وہ اس دفعہ جب لاہور گئی تھی تو علی سے اس کی ایک اضافی سم لے آئی تھی، جسے وہ اب اپنے استعمال میں لانے والی تھی۔ اس نے آہستگی سے ایک طرف رکھا موبائل اٹھایا اور رابعہ کے نمبر پر ایک واٹس ایپ پیغام بھیج دیا۔ ہیلو، کیسی ہو؟ پیغام بھیج کر اسے موبائل کو ایک طرف رکھے ابھی 10 منٹ ہی گزرے تھے کہ جوابی پیغام کی گھنٹی بجی۔ اس نے جھٹ سے موبائل اٹھا کر پیغام کھولا تو توقع کے عین مطابق دوسری طرف سے سوال کیا گیا، کون؟ اس نے لب بھینچے اور بڑے طریقے سے جوابی پیغام ٹائپ کیا، وہی جسے تم نے دھوکہ دیا اور شادی احمد سے کر لی۔ جانتی تھی پیغام پڑھ کر کرنٹ کھا کر اچھلی ہوگی، اور ایسے ہی جواب اس کی طرف سے آیا تھا۔ مطلب؟ میں سمجھی نہیں، کون ہیں آپ؟ بھول تو نہیں سکتی مجھے، میں کیف امان ہوں۔ اس نے بڑے اطمینان سے مسکراہٹ والی تصویر کے ساتھ جواب لکھا۔ دوسری طرف شاید اب بجلی گری ہوگی، اسی لیے خاموشی چھائی۔ کون کیف امان؟ میں کسی کیف امان کو نہیں جانتی ہوں۔ فضول میں تنگ کر رہے ہیں آپ، ابھی بلاک کرتی ہوں نمبر۔ 3 منٹ کی خاموشی کے بعد غصے سے بھرا پیغام آیا، بہت سوچ کر لکھا گیا تھا۔ زوہا نے آنکھیں سکیڑیں اور اگلا پیغام ٹائپ کیا۔ جھوٹ مت بولو، تم کیسے ایسے کہہ سکتی ہو؟ میرے پاس آج بھی تمہاری اور میری وہ تمام چیٹس محفوظ ہیں جو ہم رات رات بھر کیا کرتے تھے۔ میرا نمبر بلاک مت کرنا، نہیں تو احمد کے نمبر پر رابطہ کر لوں گا۔ پیغام لکھنے کے بعد جھٹ سے احمد کا نمبر اور اس کا فیس بک اکاؤنٹ پروفائل بھیج دیا۔ اب دوسری طرف یقیناً رابعہ میڈم کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے ہوں گے۔ کیا بکواس ہے یہ؟ کون سی چیٹ؟ کیسی؟ کون ہو تم؟ اور میرے ہسبینڈ کا نمبر کہاں سے ملا؟ زوہا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جوابی پیغام ٹائپ کیا، وہی محبت بھری چیٹس جو ہم آپس میں کرتے تھے رات رات بھر۔ کیسے بھول سکتی ہو تم؟ بکواس بند کرو، میں نے تم سے کبھی کوئی بات نہیں کی، پتہ نہیں کون ہو، اور تم کیف امان نہیں ہو سکتے۔ دوسری طرف رابعہ کی بے یقینی پر ایک لمحے کو زوہا ٹھٹکی، پھر اگلے ہی لمحے فوراً کیف کے فیس بک اکاؤنٹ سے اس کی جرمنی میں لی گئی ایک تصویر اس کے واٹس ایپ پر ایک پیغام کے ساتھ بھیجی۔ اچھا یہ رہا ثبوت، میں کیف ہوں، یہ دیکھو میری ابھی کی پک، جرمنی ہوتا ہوں۔ دوسری طرف گہری خاموشی چھا گئی تھی، اب اس کا نمبر بلاک کرنے کی جرات وہ نہیں کر سکتی تھی۔ زوہا نے چند سیکنڈ کے توقف کے بعد پھر سے پیغام لکھا، یقین آیا؟ میں کیف ہی ہوں۔ تمہیں میرا نمبر کہاں سے ملا اور احمد کے بارے میں کیسے جانتے ہو؟ دوسری طرف وہ گھبرا گئی تھی۔ میں سب کچھ جانتا ہوں، کیسے، کب اور کیوں، یہ سوچنا بیکار ہے۔ تم کیا سمجھی تھی میں اتنی جلدی بھول جاؤں گا تمہیں؟ اتنا پیار کرتے تھے ہم دونوں آپس میں، بڑی مشکل سے تم تک پہنچاؤں۔ وہ پرجوش تھی اور تجسس انتہا پر تھا۔ مجھے فون کر سکتے ہو ابھی؟ رابعہ کے اگلے پیغام پر وہ ایک دم سٹ پٹا گئی، پھر کچھ سوچ کر پیغام لکھا، نہیں ابھی تو میں بات ہی کر سکتا ہوں، ایسے فون پر اتنی لمبی بات نہیں کر سکوں گا، ویسے بھی ہم دونوں کو تو یوں ہی چیٹ پر بات کرنے کی بہت پریکٹس ہے نا۔ یہ بہانہ کامیاب رہا، وہ اگلا لمبا پیغام ٹائپ کر رہی تھی، دیکھو کیف، تم پاگل ہو گئے ہو کیا؟ میں اور تم کب پیار کرتے تھے؟ تم تو زوہا سے پیار کرتے تھے، اور تم کن چیٹس کی بات کر رہے ہو؟ ایسی کون سی تھی ہماری؟ تم کب مجھ سے اتنا بات کرتے تھے؟ اس کے جوابی پیغام پر زوہا کی آنکھیں پوری کھل گئی تھیں، بھویں سکیڑے وہ اب اگلا پیغام لکھ رہی تھی، وہی چیٹس جو تم زوہا کو اور باقی دوستوں کو دکھاتی تھی، میں انہی کی بات کر رہا ہوں۔ تمہیں کیسے پتہ یہ سب؟ کہاں نا، کب، کیسے، کیوں، یہ سوچنا بیکار ہے، بس تم یہ بتاؤ کہ تم وہ چیٹس کیسے بھول سکتی ہو، وہ جو میں تم سے کب کرتی تھی؟ اب کی بار اس کے جوابی پیغام پر زوہا کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا، چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑ گیا۔ وہ اب اگلا پیغام لکھ رہی تھی، تم تو ان سے کہا کرتی تھی کہ تم مجھ سے کرتی تھی وہ ساری چیٹ۔ زوہا نے حیرت سے کھلی آنکھوں کے ساتھ سوالیہ پیغام بھیجا، وہ تمہیں جھوٹ کہتی تھی،
वो तो सब फेक थी, मैंने अपना ही दूसरा नंबर तुम्हारे नाम से सेव कर रखा था। वो डर गई थी या कुछ और, लेकिन झटपट पैगाम भेज रही थी और जोहा पर हर अगली हकीकत के साथ हैरत के पहाड़ टूट रहे थे। मैं तुम्हारे नाम से चैट करती थी, फिर अपने फ़ोन से खुद ही इसका जवाब भी देती थी। जोहा ने फटी फटी आंखों से इसके पैगाम को बारहा पढ़ा, फिर मरियल से हाथों से पैगाम टाइप किया। तुम ये सब क्यों करती थी राबिया? तुमने मुझसे तो कहा था कि तुम जोहा के साथ दोस्ती में मेरी मदद करोगी। हाँ, मैंने कहा था। तो तुमने ऐसा करने के बजाय उल्टा मेरे बारे में इन्हें झूठ कहना शुरू कर दिया। शेम ऑन यू। अब अगर वही सब मैसेजेस के स्क्रीनशॉट मैं या मेरी तमाम दोस्तों में से कोई तुम्हारे शौहर को भेज दें तो तब कैसा लगेगा तुम्हें? जोहा ने दांत पीसते हुए अपने फटते दिल का गुस्सा इस पर उतारा। प्लीज़ प्लीज़ कैफ, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, प्लीज़ ऐसा कुछ मत करना। मेरी शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। मेरा बेटा है, हंसता बसता घर है। वाह, कितना ख्याल है ना तुम्हें अपनी शादीशुदा ज़िंदगी का। और तुम्हारी वजह से अगर किसी की शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब हो चुकी हो तो? मतलब क्या कह रहे हो? मेरी वजह से किसकी ज़िंदगी ख़राब हुई? मेरी और जोहा की। जोहा ने पैगाम के साथ ही अपनी और कैफ की शादी की तस्वीर भेज दी, जिसमें वो कैफ के साथ दुल्हन के रूप में मुंह फुलाए बैठी थी। दूसरी तरफ अब बस खामोशी थी। जोहा ने फ़ौरन अगला पैगाम लिखा। तुम्हें पता है, तुम्हारे झूठ ने जोहा के दिल को मेरे लिए इतना बदगुमान कर दिया कि इसकी और मेरी शादी तो किस्मत से हो गई है। लेकिन आज तक वो यही समझती है कि मैं अच्छा लड़का नहीं हूँ। मैं तुमसे भी फ्लर्ट कर चुका हूँ। मुझे माफ़ कर दो कैफ, मैं जोहा से ही माफ़ी मांग लूँगी। इसका नंबर है मेरे पास, मैं इसे सब बता दूँगी। क्या तुम बताना पसंद करोगी कि तुमने मेरे बारे में इतने बड़े बड़े झूठ क्यों बोले थे? मैं सब जानना चाहता हूँ। दूसरी तरफ अब फिर खामोशी थी। बोलो राबिया। कुछ सेकंड की खामोशी के बाद अब पैगाम टाइप होता नज़र आ रहा था। क्योंकि तुम मुझे अच्छे लगते थे कैफ, मैं तुम्हें पसंद करती थी, और तुम जोहा को। जब मुझे महसूस हुआ कि वो भी अब तुम्हारे बारे में पॉजिटिव सोचने लगी है, और जब तुम्हें ही पता चलेगा तो यकीनन तुम दोनों एक हो जाओगे। वो पैगाम पर पैगाम भेज रही थी और जोहा सख्ते में बैठी थी। मैं ये सब कैसे देख लेती? मैंने बहुत कोशिश की कि तुम मेरी तरफ अट्रैक्ट हो जाओ, लेकिन तुम तो जोहा के अलावा किसी को देखना तक गवारा नहीं करते थे। जोहा ने जब एक दिन तुम्हारे बारे में अपनी मस्बत होती सोच का इजहार किया तो मुझे बहुत तकलीफ़ हुई। तब मैंने ये सब सोचा, क्यों ना मैं जोहा के दिल को तुम्हारे लिए हमेशा बुरा ही रखूँ, ताकि वो कभी तुम्हें ना मिल सके। मैंने अपने एक नंबर को तुम्हारे नाम से सेव किया और इससे खुद ही चैट करती रही, फिर इसके स्क्रीनशॉट लेकर जोहा को दिखाती रही। तुम्हारी तस्वीर फेसबुक से उठाती और चैट में तुम्हारी तरफ से भेज देती थी। मैं चाहती थी इसका तुम्हारी तरफ झुकता दिल बदल जाए, और मैं इसमें कामयाब भी हो गई थी। इसकी निगाहें तो राबिया के पैगाम पर टिकी थी, लेकिन जहन में कैफ के कहे जुमले, इसका मोहब्बत भरा लहजा और आखिरी रात में जाते हुए इसकी उदास सूरत, सब कुछ घूम रहा था। ये सब तो कामयाब रहा, लेकिन मैं तुम्हारा दिल नहीं जीत सकी और तुम यूनिवर्सिटी से भी चले गए। लेकिन मैं फिर भी इनको ये बताती रही कि मेरा तुमसे राब्ता है, तुम अपनी फैमिली को मेरे लिए रजामंद कर चुके हो। इसके जवाबी पैगाम स्क्रीन पर आ रहे थे और वो बेआवाज़ आंसू बहा रही थी। दिल में अजीब सी उदासी पैदा हो गई थी। वो अब पैगाम लिख रही थी। तुमने बहुत बहुत बुरा किया राबिया, बहुत बुरा। तुम्हें पता है, मैंने भी आज तुम्हें धोखा देकर ही सब उगलवाया। मैं कैफ नहीं, मिसेस कैफ अमान हूँ। इसने एक हाथ से रगड़कर गाल पर बहते आंसू साफ किए और गुस्से से लब भींचे पैगाम टाइप किया। मैं जोहा हूँ, जोहा कैफ, जिसे तुमने लाख कैफ से दूर रखना चाहा, लेकिन किस्मत और अल्लाह ने हमें मिला ही दिया। यकीनन इसके सर पर एक अदद और धमाका हुआ होगा। तुम्हें शर्म आनी चाहिए थी राबिया, ऐसे झूठ जो हमारे लिए तो कोई मायने न रखते हो, बाज़ औक़ात किसी का हंसता बसता घर बर्बाद कर देते हैं। हम अपनी अना, ज़िद और हसद में भूल जाते हैं कि हमारी हल्की सी दी गई चिंगारी किसी का सब कुछ जलाकर राख कर सकती है। तुमने मेरे साथ ऐसा ही किया। मेरी शादी को 7 माह हो चुके हैं, लेकिन मैं आज भी कैफ से बात तक नहीं करती। वजह सिर्फ वो बदगुमानी है जो तुमने 3 साल पैदा की थी। मेरी किस्मत अच्छी थी, या फिर मेरे कैफ की दुआएं कबूल हुई जो तो मुझे मिल गईं। नहीं तो न जाने मैं ये बदगुमानी सारी उम्र दिल में पाल कर रखती और बेकसूर शौहर को सदा देती रहती। तुम अपनी ज़िंदगी में खुश व खुर्रम रहती, जबकि तुम्हारी वजह से हम दोनों एक कड़ी आजमाइश से गुजर रहे थे। मैं कैफ को हर पल दूर करती रही। इस हर पल का गुनाह तुम्हारे सर है राबिया। वो अपने दिल की सारी भड़ास एक एक करके निकाल रही थी। तुम्हें कैसा लगेगा अगर अब मैं तुम्हारी इन सब बातों के स्क्रीनशॉट लेकर तुम्हारे शौहर को भेज दूँ? तुम्हारा शौहर तुमसे बात करना छोड़ दे और हो सकता है तुम्हें घर से बाहर निकाल दे। इसके इस पैगाम पर वो फ़ौरन अब जवाबी पैगाम लिख रही थी। जोहा प्लीज़, ऐसा कुछ भी नहीं करोगे तुम, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, पता नहीं क्यों, लेकिन इस वक्त मैं अकल और समझ बूझ खो चुकी थी। बस याद था तो ये कि कैफ अगर मेरा नहीं हो सका तो तुम्हारा भी कभी ना हो।
میں نے بہت غلط کیا، جو بھی کیا پلیز مجھے معاف کر دو، وہ التجا کر رہی تھی اور زوہا کے لبوں پر استہزائیہ مسکراہٹ تھی۔ میرا ایک بیٹا ہے اور احمد اس معاملے میں بہت سخت ہیں، اگر ان کو اس سب پتہ چلا تو ان کے دل سے میری عزت محبت ختم ہو جائے گی۔ تو میری طرح کمزور تو نہیں ہو، اسی لیے مجھے یقین ہے تو مجھے معاف کر دو گی۔ اب اپنے لیے کتنا برا لگ رہا ہے نا تمہیں، لیکن واقعی میں تمہاری جیسی نہیں ہوں اور نہ کبھی بننا پسند کروں گی۔ میں تمہارا گھر کبھی خراب نہیں کروں گی، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ بہت دیر ہونے سے پہلے مجھے سب سچائی کا پتہ چل گیا، اس لیے تمہیں معاف کرتی ہوں۔ دوسری طرف وہ اب ندامت کے مارے چپ ساتھ چکی تھی۔ زوہا نے گہری سانس لی اور اگلا آخری پیغام لکھا: خوش رہو اپنی زندگی میں، بائے۔ اس کے نمبر کو بلاک کیا اور فون ایک طرف رکھ دیا۔ بے آواز آنسو اب کیف کے گونجتے جملوں کے سبب گالوں پر بہہ رہے تھے۔ بدگمانی کے سیاہ بادل چھٹ گئے تھے، اب تو ہر طرف قوس قزح کے رنگ بکھرے تھے۔ کیف کی محبت نے نہ صرف دل میں گھر کر لیا بلکہ اس کے لیے عزت اور احترام بھی بڑھ گیا تھا۔ وہ اسی طرح معمول کے مطابق سب کو کال کرتا تھا، البتہ اب وہ سب کے ساتھ بات کرتے ہوئے اس کو بات کرنے کے لیے نہیں بلاتا تھا۔ سب کے لیے تو یہ بات معمولی تھی، ان کو یہی لگتا کہ زوہا سے وہ الگ بات کرتا ہوگا، لیکن اسے اب یہ بات محسوس ہونے لگی تھی کہ وہ اس سے بالکل لاپرواہی برتنے لگا ہے۔ قصور بھی تو اس کا ہی تھا، اس کا دل اتنا دکھایا تھا، وہ کتنا اداس تھا جس روز گیا، پھر اتنا عرصہ ڈھنگ سے اس کے کسی پیغام کا جواب تک نہیں دیا تھا۔ کوئی کتنا برداشت کر سکتا تھا؟ کیف کا رویہ بجا تھا۔ رمضان آنے والا تھا اور کیف کی واپسی میں چند ہفتے باقی تھے۔ وہ اپنی اس محبت کا اظہار کیف کے سامنے کرنا چاہتی تھی، اسی لیے ساری حقیقت کھل جانے کے بعد بھی اسے رابعہ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ دل تو بس اب دن گن گن کر اس کا انتظار کر رہا تھا، جب بھی اس کی یاد زیادہ ستانے لگتی وہ شادی کی ویڈیو لگا کر بیٹھ جاتی، کیف کو کبھی کہیں کر کے اسے دیکھتی رہتی۔ آج بھی اس کی اپنی شادی کی ویڈیو دیکھتے دیکھتے دل میں اچانک ایک خیال کوندا۔ فوراً فون اٹھایا۔ اس وقت کیف بینک سے واپس آ گیا ہوگا اور گھر پر ہوگا، یہی سوچ کر اس نے جلدی سے موبائل میں اسی سم کو واپس ڈالا جسے وہ علی سے لے کر آئی تھی۔ سم ڈالنے کے بعد کیف کے نمبر پر واٹس ایپ پیغام بھیجا: السلام علیکم۔ پیغام بھیج کر جواب کے انتظار کرتے کرتے وہ سو گئی۔ رات کو کہیں آنکھ کھولی تو فون چیک کیا، جوابی پیغام آ چکا تھا۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پیغام کھولا: وعلیکم السلام۔ مختصر جواب تھا۔ کیف اس وقت آن لائن تھا۔ اس نے جلدی سے اگلا پیغام لکھا: کیسے ہیں؟ ٹھیک جی، کون ہیں آپ؟ جھٹ سے جواب آیا۔ زوہا نے نچلا لب شرارت سے دبایا اور جواب لکھا: گال تو گلال ہو ہی رہے تھے، لڑکی ہوں۔ جی لڑکی ہیں تو کوئی نام تو ہوگا، مجھ سے کیا کام ہے آپ کو؟ کیف کے جواب پر مسکراہٹ مزید گہری ہوئی، آنکھوں میں شرارت چمکی۔ مزے سے اگلا پیغام لکھا: کسی لڑکی کو آپ جیسے حسین لڑکے سے کیا کام ہو سکتا ہے؟ مطلب میں سمجھا نہیں، کون ہیں آپ؟ کیف کے اگلے روکھے سے جواب پر دل باغ باغ ہو گیا، ایک دم سے اپنی قسمت پر رشک آنے لگا۔ سمجھ بھی جائیں گے، جان بھی لیں گے، پہلے بات تو کریں۔ زوہا نے شرارت سے مسکراتے پیغام لکھا: جی کر تو رہا ہوں، ٹھیک کہہ رہی ہیں، کوئی جلدی نہیں، مجھے آپ بات کریں۔ کیف کے جوابی پیغام پر اس کی مسکراہٹ ایک دم سے پھیکی ہوئی، ذہن جو کچھ اور ہی سوچ کر اس سے شرارت کر بیٹھا تھا بجھ سا گیا۔ کیف تو بہت میٹھے انداز میں پیغام بھیج رہا تھا اور اب اس سے بات کرنے پر رضامند تھا۔ لڑکی جی اپنا نام تو بتائیے، اور میرا نمبر کہاں سے ملا آپ کو؟ کیف کے اگلے پیغام پر تو جیسے اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اتنے دن سے کیف کو دل کے جس تخت پر بٹھایا تھا، اس کا بازو کھینچ کر نیچے اتارا اور غصے سے سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ جوابی پیغام لکھا: یہ نہیں بتا سکتی۔ چلے مت بتائیں، لڑکی ہیں، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ کیف کے جواب پر اس کا منہ پورا کھل گیا۔ کتنا کمینہ تھا وہ! اف خدا، کل تک میری محبت کا دم بھر رہا تھا اور اب کسی غیر لڑکی کے ساتھ یوں مزے سے بات کر رہا تھا۔ اس کا خون تک جل گیا تھا، دل چاہ رہا تھا فون سے ہی ہاتھ نکال کر اس کا گلا دبا دے۔ آپ شادی شدہ ہیں؟ دانت پیستے ہوئے اگلا سوال کیا۔ ہاں شادی تو ہو گئی ہے، بدقسمتی سے۔ اف اللہ، اس کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا تھا۔ غصے سے ناک پھلا کر اگلا پیغام لکھا: تو آپ کو مجھ سے بات کرتے ہوئے ڈر نہیں لگ رہا؟ مطلب آپ کی بیوی پکڑ لے گی؟ نہیں، بیوی کے ساتھ نہیں رہتا میں، اور ویسے بھی اگر اس کے ساتھ بھی ہوتا تب بھی بات کر سکتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مرچیں جلنے لگی تھی، جس کیف کے انتظار میں دن رات تڑپ رہی تھی۔ وہ کسی اجنبی کے ساتھ ایسے بات کر رہا تھا؟ اچھا واہ، آپ کو ڈر نہیں لگتا ان سے؟ اس نے غصے سے سلگتے پیغام لکھا: بیوی سے کیا ڈرنا، اسے تو ڈرا کر رکھنا چاہیے۔ انتہائی گھٹیا سوچ ہے آپ کی۔ غصے سے سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ جوابی پیغام لکھا: ارے آپ تو ایسے غصہ کر رہی ہیں جیسے میری بیوی آپ ہوں۔ جی نہیں، مجھے کیا ضرورت ہے غصہ کرنے کی، میری بلا سے کچھ بھی کریں۔ اس نے ناک پھلا کر جوابی پیغام لکھا: اوہ یہ تو اچھی سوچ ہے۔ اچھا اب اپنا نام ہی بتا دیں۔
اس نے غصے سے ایک طرف فون اچھالا اور سلگتی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ آنکھ سے لگاتار آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے سم نکالنے کے لیے فون اٹھایا تو کیف کا اگلا پیغام جگمگا رہا تھا۔ ہیلو، کہاں گئی آپ؟ جہنم میں۔ اس نے غصے سے پیغام لکھا، پھر سم کو موبائل سے نکال کر واپس رکھ دیا۔ کیف کے لیے دل پھر سے غصے میں بھر گیا تھا۔ کیف فون ہاتھ میں تھامے لگاتار ہنس رہا تھا۔ کچھ دن پہلے سے فیس بک پر رابعہ کے پیغام آئے تھے۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ ہو رہی تھی اور اپنے اکاؤنٹ سے ہی بات کر رہی تھی اور اس سے معافی مانگ رہی تھی۔ رابعہ نے اپنی اور زحا کی ملاقات سے لے کر زحا کے کیف بن کر بات کرنے تک سب کچھ بتایا اور ساتھ ہی ساتھ اس کے تمام اسکرین شاٹ بھی دیے۔ وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھی اور کیف سے الگ معافی مانگ رہی تھی۔ اس کا دل مطمئن ہو گیا تھا، لیکن اب انتظار تھا کہ وہ خود اس سے بات کرے گی، لیکن وہ بالکل خاموش تھی۔ عدن نے ایک دن باتوں ہی باتوں میں بتایا کہ بھابھی آپ کو بہت یاد کرتی ہے۔ کل رات میں ان کے کمرے میں گئی تھی، اسکرین پر آپ کی تصویر کو روک رکھا تھا اور وہ رو رہی تھی۔ جہاں ان سب باتوں نے دل کو سرشار کیا، وہاں زحا کا اس سے اب بھی کوئی بات نہ کرنا بھی عجیب تھا۔ وہ اس سے مکمل بات ترک کر چکا تھا۔ شاید وہ خود رابطہ کرے گی، لیکن وہ بات نہیں کر رہی تھی۔ اسے عدن سے وقتاً فوقتاً اس کی بے تابیوں کی خبر ملتی رہتی تھی۔ آج جب موبائل پر پیغام آیا، اس نے کافی دیر بعد دیکھا تھا۔ پہلے تو انجان نمبر سے چونکا، پھر فوراً اگلا خیال اس دن رابعہ کے بھیجے گئے نمبر پر گیا۔ جب اس نے پوچھا تھا، وہ نمبر بتا سکتی ہو جس نمبر سے زحا نے تم سے بات کی تھی؟ آج آنے والا پیغام اسی انجان نمبر سے تھا۔ زحا نے اسے نمبر بدل کر پیغام بھیجا تھا۔ اس کے پیچھے ضرور اس کا کوئی مقصد چھپا تھا اور اس کی توقع کے عین مطابق وہ اسے جانچ رہی تھی۔ وہ اس بات سے یکسر انجان تھی کہ وہ پہلے سے جانتا ہے کہ وہ زحا ہے۔ پہلے تو سوچا اسے بتا دے کہ وہ سب کچھ جان چکا ہے، لیکن اگلے ہی پل دل شرارت کرنے کو چاہا۔ اسے تنگ کرنے میں مزہ آ رہا تھا اور اب لگ رہا تھا وہ سنجیدہ ہو گئی۔ پھر وہ غصے میں نمبر ہی بند کر کے جا چکی تھی۔ خیر، کچھ دن بعد پاکستان جا کر منا لوں گا۔ وہ مسکراہٹ دبا کر اس کے پیغام پھر سے پڑھ رہا تھا۔ آخری پیغام میں اس کے غصے پر پیار آ گیا۔ ساری رات بستر پر لوٹتے گزر گئی۔ عجیب و غریب خیال دل میں ڈیرے ڈال رہے تھے۔ کیا کیف اسے بھول گیا؟ ندرت سے بات کی تو اس نے اور ڈرا دیا کہ تم نے اتنا اگنور کیا، یہ بہت غلط بات تھی۔ اگلے ہی دن وہ ایک نئے عزم سے کیف کو اسی نمبر سے پیغام بھیج چکی تھی۔ ہیلو۔ جواب توقع کے برعکس فوراً آیا تھا۔ او ہائے، آپ کب آئیں جہنم سے واپس؟ کیف اس وقت بینک میں موجود تھا۔ لنچ بریک کا وقت تھا، اس لیے موبائل ہاتھ میں ہی لیے بیٹھا تھا جب زحا کا پھر سے پیغام آیا۔ اس نے مسکراتے فوراً جواب بھیجا۔ زحا نے بدمزہ صورت بنائی اور جوابی پیغام لکھا، جی ابھی۔ او گڈ، پھر تو بہت تپ رہی ہوں گی اس وقت۔ بڑا ہی چہک رہے تھے موصوف۔ اس نے دانت پیسے۔ جی بالکل، بہت زیادہ۔ دل تو چاہ رہا ہے کسی کو جلا کر بھسم کر دوں۔ کیف نے ہنستے ہوئے جواب لکھا، اوہ، اس قدر خطرناک ارادے کہ جہنم سے واپسی پر منہ سے آگ نکالنے لگی ہیں۔ کون ہے وہ بدبخت جو جل کر بھسم ہو جانے والا ہے کوئی؟ خیر، آپ کل نام سننے کو بےتاب ہو رہے تھے تو سوچا نام بتا ہی دوں آپ کو۔ ارے یہ تو بہت اچھی سوچ آئی آپ کو، میں واقعی بےتاب ہوں آپ کا نام جاننے کے لیے۔ کیا نام ہے آپ کا؟ کیف کے لبوں پر دلکش مسکراہٹ سجی تھی۔ او خدا، کیف کے اس جواب پر اس کا دل چاہا اپنا درست نام بتا کر ابھی اس کے چھکے چھڑوا دے، لیکن یہ بھی نہیں کرنا تھا۔ شہلا نام ہے میرا، مسکراتے کہا۔ اوہ، تو میڈم پوری طرح منصوبہ بنا کر آئی ہیں۔ کیف نے ایک ابرو اچکا کر کچھ دیر سوچا، پھر شریر مسکراہٹ کے ساتھ اگلا پیغام لکھا، کیا خوبصورت نام ہے، شہلا، واہ واہ، جی خود بھی بہت خوبصورت ہوں۔ اگلا پیغام جل کر لکھا، ارے یقین ہے مجھے اتنا پیارا نام ہو جس کا وہ خوبصورت ہی ہوگی۔ اب یہ بھی بتا دیں میرا نمبر کہاں سے ملا آپ کو؟ کیف نے مسکراہٹ دباتے پوچھا۔ وہاں کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ بس مل ہی گیا کہیں سے۔ زحا نے کافی دیر سوچنے کے بعد بے تکا سا جواب دیا، کیا آپ مجھے جانتی ہیں؟ اگلا سوال کتنا بے تاب ہو کر پوچھا تھا۔ زحا نے کچھ دیر سوچا، پھر پیغام ٹائپ کرنے لگی، ہاں جانتی ہوں، لیکن آپ مجھے نہیں جانتے ہیں۔ اچھا، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ کوئی لڑکی ہو جس کا نام اور وہ خود اتنی خوبصورت ہو اور میں اسے نہیں جانتا، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیف اسے پوری طرح تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ پتہ تھا یہ پیغام پڑھ کر تو وہ غصے سے بھر گئی ہوگی۔ ہے ممکن؟ اچھا، وہ کیسے؟ دیکھ لیں، دکھائیں پلیز۔ کافی ٹھرکی اور چیپ واقع ہوئے ہیں آپ، زحا نے نخوت سے ناک چڑھا کر لکھا۔ کیف اس کے پیغام پر بے ساختہ قہقہہ لگا گیا، پھر ہنستے ہوئے اگلا پیغام لکھا، ارے نہیں، واقعی نہیں ہوا ہوں، ایکچولی ہوں ٹھرکی اور چیپ اور لچا۔ دوسری طرف کچھ دیر کے لیے بالکل چپ ہو گئی تھی۔ کیا ہوا، ڈر گئی ہیں کیا؟ کیف نے مسکراہٹ دبا کر اگلا پیغام بھیجا، نہیں، میں تو کافی امپریس ہوئی ہوں اس تعارف سے۔ دیکھا، میں ہوں ہی ایسا۔ جی بالکل،
کچھ بتائیں نا اپنے بارے میں شہلا جی۔ اف خدا، یہ شخص، اس نے جبڑے بھینچے، پیغام ٹائپ کیا۔ بتا تو دیا، میرا نام شہلا ہے، بہت خوبصورت ہوں اور آپ کو پسند کرتی ہوں۔ صرف پسند کرتی ہیں؟ مطلب یہ کہ میں سمجھا تھا اب تک تو محبت کرنے لگی ہوں گی۔ کیف نے شرارت سے مسکراتے ہوئے کہا، کافی فاسٹ ہے آپ۔ زمانہ ہی ایسا ہے شہلا جی۔ اچھا، آپ نے کل کہا کہ میں شادی شدہ ہوں، بدقسمتی سے، تو کیا آپ کو اپنی بیوی پسند نہیں؟ مطلب اپنی بیوی سے پیار نہیں؟ بڑی چالاکی سے وہ اپنے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ کیف کے لبوں پر دلکش سی محبت بھری مسکراہٹ ابھری۔ یہ کیسی بات کر دی آپ نے شہلا جی؟ بیوی سے کون پیار نہیں کرتا ہے، لیکن ہوتی تو وہ دال ہے نا۔ وٹ؟ مطلب گھر کی مرغی دال برابر ہی ہوتی ہے۔ کیف کے بالکل غیر متوقع جواب پر اس کی پوری آنکھیں کھل گئی تھیں۔ غصے سے موبائل کو گھور کر پیغام لکھا۔ شرم نہیں آتی آپ کو اپنی بیوی کے بارے میں ایسی بات کرتے ہوئے؟ آپ جیسے ہی مرد ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو دھوکہ دیتے ہیں، اسے کہہ کر جاتے ہیں کہ میں ہمیشہ تمہیں چاہتا رہوں گا، اور خود کسی بھی لڑکی سے بات کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ارے شہلا جی، آپ غلط سمجھ رہی ہیں، کتنی بری بات ہے، خود کو کسی بھی کہہ رہی ہیں، یقین کریں آپ وہ واحد لڑکی ہیں جس سے میں بات کرتا ہوں۔ واہ، بہت جھوٹے بھی ہیں آپ تو۔ نہیں تو سچ کہہ رہا ہوں، میری بیوی کی قسم، آپ کے سوا کسی سے بات نہیں کرتا۔ جھوٹی قسم کھا رہے ہیں، وہ بھی اپنی بیوی کی؟ زحا کا بس نہیں چل رہا تھا، سامنے ہوتا کچھ اٹھا کر سر میں ہی دے مارتی۔ نہیں مس شیلا، یہ بالکل غلط الزام ہے، میں اپنی بیوی کی جھوٹی قسم نہیں کھا سکتا۔ نظر آ ہی رہا ہے جتنی محبت ہے آپ کو۔ شکریہ۔ ویسے میری بیوی کو اس بات پر یقین نہیں ہے، وہ کہتی ہے میں وہ مرغی ہوں جو دال ہوں تمہارے لیے۔ ٹھیک ہی کہتی ہے۔ آپ اپنا حال دیکھیں، مجھ سے بات کر رہے ہیں اور آپ کی بیوی کو پتہ تک نہیں ہے۔ نہیں، اسے پتہ ہے۔ کیف کی بات پر ایک لمحے کو سٹپٹ آ گئی۔ مطلب اسے پتہ ہے کہ میں لڑکیوں سے بات کرتا ہوں، بہت فلرٹی ہوں، وہ سب جانتی ہے۔ واہ واہ، بڑے فخر سے اپنی شان میں قصیدے پڑھے جا رہے ہیں۔ زحا نے استہزائیہ مسکراہٹ سجائے پیغام لکھا۔ دل چاہ رہا تھا اس کا وہ حشر کرے کہ وہ یاد رکھے۔ نہیں، یہ قصیدے میں نہیں پڑھ رہا، یہ تو میری شان میں میری بیوی پڑھتی ہے، اس کی نظر میں ایک فلرٹی ہوں۔ تو آپ ہیں نا، وہ جھوٹ قصیدے تو نہیں پڑھتی نا؟ زحا نے جل کر جواب لکھا۔ آپ یہ سب اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتی ہیں؟ کیونکہ پچھلے 20 منٹ سے آپ میسیجز پر میرے ساتھ فلرٹ کر رہے ہیں۔ انسان اپنی فطرت کبھی نہیں بدلتا۔ رابعہ سے بات کرنے کے بعد وہ کتنی خوش تھی، اور اب دل اتنا ہی بدظن تھا۔ یہ تو بالکل سکینہ کے میاں جیسا ہی نکلا۔ یہاں کسی لڑکی نے تھوڑی تعریف کی، بس وہیں پر فلیٹ۔ غلط، بالکل غلط۔ فلیٹ میں نہیں، آپ میرے ساتھ کرنے آئی ہیں۔ میں نے تو بس آپ کا دل نہیں توڑا۔ کیف تاہنوز مسکراتے ہوئے پیغام لکھ رہا تھا۔ اس کو تو جیسے اس جواب نے جلتے توے پر بٹھا دیا۔ واہ، آپ کو میرا دل ٹوٹنے کا بہت خیال ہے، اور چاہے اس سب کی وجہ سے آپ کی بیوی کا دل ہی ٹوٹ جائے۔ آپ جیسے مرد ہی ہوتے ہیں جو بیوی کی پرواہ نہیں کرتے۔ آپ جیسے مردوں کو قدر نہیں ہوتی بیویوں کی۔ آپ بیوی کے وفا کے لائق ہی کہاں ہوتے ہیں؟ وہ بنا رکے شروع ہو چکی تھی، اور شاید سب شہلا نامہ بھول کر غصے میں بھری ایک کے بعد دوسرا پیغام لکھے جا رہی تھی۔ کیف نے ایک گہری سانس لی، پھر ضبط سے لب بھینچے، انگلیاں پیغام ٹائپ کر رہی تھیں۔ زحا، وہ جو ٹھکا ٹھک جلے کٹے پیغام لکھنے میں مگن تھی، کیف کی اسکرین پر ابھرے پیغام پر نظر پڑتے ہی انگوٹھے ہوا میں معلق رہ گئے۔ بھویں سکیڑ کر جلدی سے اپنے تمام پیغام اسکرین کو اوپر نیچے اچھالتے ہوئے پڑھے، کہیں وہ غصے میں ظاہر تو نہیں کر گئی کہ وہ زحا ہے۔ وہاں اس نے تو ایسا کچھ بھی نہیں لکھا۔ حیرت سے آنکھیں اور منہ ایک ساتھ کھل گیا۔ بس کرو اب، تم کو شہلا نہیں زحا ہو، میں جانتا ہوں۔ میں تو بس تمہیں تنگ کر رہا تھا، اور جو کچھ بھی اب تک کہہ رہا تھا محض مذاق تھا۔ وہ حیرت زدہ بیٹھی تھی۔ رابعہ سے ساری سچائی جان لینے کے بعد بھی تمہیں مجھ سے بات کرنے کے بجائے مجھے جانچنے کی ضرورت پیش آئی، اس بات پر مجھے بہت افسوس ہے۔ اس کا اگلا پیغام ایک نیا دھماکہ تھا، اور اب وہ یکے بعد دیگرے رابعہ کے معافی نامے کے اسکرین شاٹ بھیج رہا تھا، اور زحا حیرت سے آنکھیں پھاڑے سب پڑھ رہی تھی۔ کیا تم بیویاں سمجھتی ہو جذبات، احساسات، خواہشات صرف تم رکھتی ہو؟ ہم شوہر روبوٹ ہیں۔ تم چاہو ڈھنگ سے بات کرو، تم چاہو تو نہ کرو، جب چاہو محبت کا اظہار مانگو، جب چاہو شک کرو، بنا کسی ثبوت مجرم قرار دے دو۔ کیا میں اب بھی تمہاری اس رویے کا حقدار تھا؟ وہ اب کسی بھی لحاظ کے بنا جوابی طنز کے تیر برسا رہا تھا۔ کچھ لمحے پہلے والی شوخی اکتاہٹ میں تبدیل ہو چکی تھی، جبکہ زحا ششدر بیٹھی تھی، گال ندامت سے تپنے لگے تھے۔ میرے جوانی کے لاؤبالی پن کی تم مجھے اتنی بڑی سزا دو گی کہ اب ساری عمر مجھ پر شک ہی کرو گی، مجھے مختلف زاویوں سے جانچتی رہو گی۔ پورے 7 ماہ، منہ سے کہنا آسان ہے زحا، پورے 7 ماہ میں نے تمہاری بے رخی کو برداشت کیا۔ اس کے باوجود جس دن رابعہ نے مجھے سب بتایا، میں اس دن سے انتظار کر رہا تھا کہ اب تم مجھ سے رابطہ کرو گی۔ اب کرو گی، یا پھر رابطہ کیا بھی تو کیسے؟ میں اس رابطے پر بھی خوش تھا، لیکن تم شاید آج بھی مجھ سے اتنی بدظن ہو جتنی سچائی جان لینے سے پہلے تھی۔
تم نے رابطہ کیا بھی تو کس لیے؟ مجھے ایک بار پھر کسوٹی پر رکھ کر جانچنے کے لیے؟ زوہا کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا، پر ندامت میں لب کو چلنے کے علاوہ کچھ سمجھ میں بھی تو نہیں آ رہا تھا۔ یہاں افسوس مجھے ہوا، تکلیف مجھے ہوئی، میں تم سے پیار کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا، لیکن میں اس کا ثبوت پیش نہیں کر سکتا۔ تمہیں مجھ پر اعتبار کرنا ہے تو کرو، نہیں کرنا تو فیصلہ تم پر چھوڑتا ہوں۔ تم چاہو تو چھوڑ سکتی ہو مجھے، بائے۔ وہ آف لائن ہو چکا تھا اور وہ یوں ہی ساکت و صامت بیٹھی تھی۔ کیا لکھنا چاہیے؟ بے چارگی سے موبائل اسکرین کو دیکھا، کچھ بھی تو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ ناراض ہو چکا تھا شاید، اور اس کے پاس تو منانے کے لیے الفاظ ہی نہیں تھے۔ کیسے اسے بتائے کہ کتنا پیار ہے اس سے؟ اب سے نہیں، پتہ نہیں کب سے، لیکن اپنی جلد بازی، بے وقوفی میں وہ شاید اس کا دل توڑ چکی تھی۔ اس کے وہم اور خدشات بالکل درست ثابت ہوئے۔ کیف اس سے بے حد ناراض تھا، اتنا کہ نہ تو اس کی کوئی کال اٹھا رہا تھا اور نہ ہی کسی بھی پیغام کا جواب دے رہا تھا۔ اس کی بے رخی نے 2 ہفتوں میں اسے بے حال کر دیا۔ سارا دن بوکھلائی، اداس سی موبائل ہاتھ میں تھامے کتنی دفعہ معافی، پیار بھرے پیغامات بھیجتی، لیکن وہاں سے کسی قسم کا کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوتا تھا۔ کبھی غصہ آتا تو کبھی رونے کو دل چاہتا۔ کیف تو اب گھر والوں سے بھی بات نہیں کرتا تھا کہ رمضان میں روٹین بہت مشکل ہو گئی ہے، اس لیے کسی سے بات نہیں کر سکتا، لیکن وہ جانتی تھی یہ سب بہانے، وہ اس سے ناراض ہے۔ وہ تو اس خوش فہمی میں تھی کہ کیف اس کے پیار بھرے پیغام پڑھتے ہی یا اس کے رونے کا سنتے ہی ساری ناراضگی بھول جائے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ تھک ہار کر ہمیشہ کی طرح ندرت کے سامنے اپنے دکھڑے رو رہی تھی۔ حد ہوتی ہے، پچھلے 20 دن سے کبھی سوری تو کبھی آئی لو یو لکھ کر بھیج رہی ہوں، مجال ہے جو ایک بھی جوابی میسیج آیا ہو۔ بڑی بات ہے ویسے محترمہ، اس نے تمہاری بے رخی پورے 7 ماہ برداشت کی، تم 20 دن میں ہی ہمت ہار گئی، تو کیا کروں تم بتاؤ؟ اس کی ڈانٹ پر زوہا نے رونقی صورت بنائے مشورہ مانگا۔ یہ سچ تھا کہ وہ ہمت ہار رہی تھی۔ میسیج بھیجنے کے بجائے سیدھا فون کیوں نہیں کر لیتی ہو؟ کیا ہے فون بھی، بہت دفعہ، اٹینڈ نہیں کر رہے۔ گڈ، مطلب فل ٹف ٹائم دے رہے ہیں، یہ غلط بات ہے نا؟ وہ مشکل آنسوں پر قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ تم بھی بہت کچھ غلط کر چکی ہو، اسی کا بدلہ لے رہے ہیں، میری مانو تو اب خاموشی اختیار کرو۔ اب کوئی میسیج نہ کرنا، آ رہے ہیں نا عید پر تو منا لینا۔ کیسے مناؤں گی؟ یہ سوچ کر ہی جان نکل رہی ہے، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ میں دل سے اتر گئی ہوں۔ اوف خدا، سدھر جاؤ لڑکی، کچھ بھی اوٹ پٹانگ مت سوچو۔ جیسے ناراض کرنے پر دماغ لگائی تھی نا، ویسے ہی دماغ لگاؤ، کوئی نہ کوئی حل نکل ہی آئے گا۔ چلو مجھے سونے دو آپ، جاؤ دفع ہو جاؤ، مجھے پتہ ہے جو نیند آ رہی تمہیں، جھوٹی۔ اچھا بائے۔ منہ پھلائے غصے میں فون ایک طرف پھینکتی وہ پھر سے تکیے میں چہرہ دے چکی تھی۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ اس نے آنسو صاف کیے اور موبائل اٹھا کر کیف کا نمبر ملا دیا۔ پاکستان کا وقت جرمنی سے 3 گھنٹے آگے تھا۔ جب وہ دن میں نہیں فون اٹھاتا تھا تو رات کو کیا اٹھائے گا؟ یہی سوچ کر ابھی فون بند کرنے ہی والی تھی جب کیف نے فون اٹھا لیا۔ دل اس زور سے دھڑکا کہ اس کے ہاتھ کانپ گئے۔ ہیلو، نیند سے بوجھل، خمار آلودہ لہجہ تھا۔ وہ یقیناً گہری نیند سے جاگا تھا۔ زوہا نے جھجکتے ہوئے پھیکی آواز نکالی، ہیلو کیف؟ کیا خیریت؟ اتنی رات کو فون کیا؟ اس کا لہجہ بھاری مگر تشویش لیے ہوئے تھا۔ وہ آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ رونے کے سبب آواز زکام زدہ تھی۔ مختصر مگر سنجیدہ لہجے میں ہنکارا بھرا، تو اتنی معافی مانگ تو رہی ہوں، اب بھی ناراض ہیں؟ زوہا نے نروٹھے پن سے شکوہ کیا۔ ہاں، اسے اسپاٹ لہجے میں جواب آیا۔ کیوں؟ تم سے بہتر کون جانتا ہے؟ آج معافی مانگ رہی ہو، کل پھر سے شک کرو گی۔ استہزائیہ اور کاٹدار لہجہ تھا۔ زوہا کو لگا جیسے کسی نے دل مٹھی میں لے لیا ہو۔ کیف میری بات سنیں، گھوٹی سی آواز میں پکارا۔ مجھے بہت نیند آ رہی ہے، سحری کے لیے اٹھنا ہوتا ہے، بائے۔ اس سے پہلے کچھ کہتی، کیف سخت لہجے میں کہتا فون بند کر چکا تھا۔ وہ اب ہونکوں کی طرح بند فون کو دیکھ رہی تھی۔ بوجھل سی شام اتری تھی اور وہ اداس صورت بنائے کچن میں پکوڑے تل رہی تھی۔ کیف نے آ جانا تھا لیکن پرواز کسی وجہ سے منسوخ ہو گئی تھی۔ امان احمد نے سب کو بتا دیا تھا کہ اب شاید کیف چاند رات کو یا پھر عید کے روز ہی پہنچے گا۔ وہ یوں ہی مگن تھی جب شمائلہ کی آواز سنائی دی، زوہا بس کرو، باقی میں دیکھ لیتی ہوں۔ ہمیشہ کی طرح نماز صورت دوپٹہ اوڑھے کچن میں داخل ہوتے ہی اسے کام سے منع کر رہی تھیں۔ یہ ان کا معمول تھا، وہ کچن میں داخل ہوتے ہی اسے کچن سے باہر نکال دیتی تھی۔ زوہا نے رمضان میں ان کی ایک نہیں سنی تھی۔ نہیں میں کر رہی ہوں نا، آپ جائیں، روزہ ہے آپ کا۔ زوہا نے خفگی سے گھور کر کہا۔ روزہ تو تمہارا بھی ہے میری جان، تھکی تھکی لگ رہی ہو، جاؤ بیٹھو سب کے ساتھ جا کر، میں لاتی ہوں یہ سب۔
वो धीरे से मुस्कुराती हुई भी शुमाइला की बात पर नफ़ी में ही सर हिला रही थी जब बाहर से अचानक उठने वाले शोर पर दोनों चौंकीं। ये अदन और हरम की चीखें थीं। वो दोनों भी हवास बाख्ता बाहर निकलीं तो कैफ को सबके साथ गले मिलता देखकर वो भी हैरान रह गईं। सफ़ेद शर्ट और नीली जीन्स में मलबूस बशाशत से मुस्कुराता बारी बारी सबसे मिल रहा था। अमान अहमद गहरी मुस्कुराहट लिए खड़े थे। शायद कैफ के सरप्राइज़ में वो भी शरीक थे। वो कमर पर दुपट्टा बांधे हाथ में कफगीर लिए हैरान खड़ी थी। जब कैफ की निगाह इस पर पड़ी, जहाँ इसकी धड़कन तेज़ हुई, वहीं कैफ के स्पाट होते चेहरे पर दिल में टीस सी उठी। वो बेरुखी से निगाह मोड़ चुका था। वो एकदम से मुड़ी, जलती आंखें लिए किचन में वापस आ गई। वो किचन में खड़ी अभी रो देने को ही थी जब अदन की चहकती आवाज़ सुनाई दी, भाभी बाहर आए ना, भाई बुला रहे हैं। इसने जल्दी से गहरी सांस अंदर उंडेल ली और जबरन मुस्कुराती हुई अदन के साथ बाहर आई तो सब चहकते हुए इसे पास बुला रहे थे। आओ भाई, कैफ से मिलो। अंदाज उसका ऐसा रूखा फीका था कि जोहा को लगा जैसे कोई इसका दिल दबोच रहा हो। मिलने के बाद कैफ ने एक दफ़ा भी इसकी तरफ नहीं देखा। सबके साथ अफ्तार करने के बाद वो जैन से मिलने बाहर निकल गया, जबकि वो जो तब से जब्त कर रही थी कमरे में आती बेड पर ढेर होकर ऊंचा ऊंचा रो दी। वैसे बस कर, बहुत सज़ा हो गई, और अब जैसे इनसे मिलकर आया ना, वेरी बैड। जैन ने खफगी से कहते हुए टांग पर टांग चढ़ाई। वो जो सामने बैठा मुस्कुराहट दबा रहा था, आंखें खुशी और शरारत से चमक रही थीं। वो इस वक्त जैन के घर के लॉन में बैठा था। हाँ पता है मुझे भी, लेकिन मोहतरमा की अकल ठिकाने लगानी भी ज़रूरी थी। अच्छा, ज़्यादा खड़ूस बनने की ज़रूरत नहीं है। ये सख्तियाँ ना वहीं जर्मनी तक थीं। आज रात तो इसे खुद मना रहा होगा। जैन के तानने पर वो जानदार कहकहा लगा गया। ऐन मुमकिन है। शरारत से कंधे उचकाए। शर्म कर, इन्हें इतना तंग करने की क्या ज़रूरत थी। कैफ ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया, फिर पुरसुकून सांस खारिज करते ऊपर आसमान की तरफ देखा। नहीं, इसे तंग नहीं कर रहा था, सुकून ले रहा था। उसकी मोहब्बत की इजहार का सुकून, इसका ख़ुद के लिए तड़पना, ये सब बहुत बहुत हसीन था मेरे लिए। मैं इन लम्हों को जी रहा था। पता नहीं दिन में कितनी दफ़ा वो मुझे पैगाम भेजती थी, लेकिन मैं तो हर 2 मिनट के बाद इसके मोहब्बत भरे पैगाम को खोलकर पढ़ रहा होता था। कैफ जज्ब में मुस्कुराता इसे अपने जज्बात से आगाह कर रहा था। और उनका रोना, जैन ने अबरू उचकाए। हाँ, वो बहुत मुश्किल था मेरे लिए, लेकिन मैं उस पर यह भी जाहिर नहीं करना चाहता था कि वो इन आंसुओं के ज़रिए जब चाहे मुझे ज़ेर कर सकती है। जैन ने मसनूई खफगी से देखा। बहुत कमीना है वैसे तो। नहीं, कमीना नहीं हूँ, बस अपनी बटर स्कॉच को हैंडल करना आ गया है। बटर स्कॉच? वो मुस्कुरा दिया। वो बहुत खुश लग रहा था। जैन ने मोहब्बत से इसकी चमकती आंखों को देखा, जिनमें जर्मनी जाने से पहले उदासियों के डेरे थे। शुक्र है, मैं तो बहुत खुश हूँ तेरे लिए, लेकिन हाँ, अब ख़त्म कर दे तंग करना, तरस आ रहा है मुझे भाभी पर। जैन की नसीहत पर वो जानदार मुस्कुराहट लिए सर को इस बात में हिला गया। अचानक ईद का चांद नज़र आ जाने के ऐलान पर अफरा तफरी जैसा समा हो गया था। अदन और हरम इसको ज़बरदस्ती मोहल्ले की एक लड़की के घर ले आई थी, जहाँ इन दोनों समेत इसने भी दोनों हाथों पर मेहंदी लगवाई। मेहंदी से लिखे कैफ की दुल्हन के अल्फाज इसके दिल को इस उदासी में भी गुदगुदा रहे थे। वो तीनों घर वापस आई तो कैफ भी वापस आ चुका था। सब लोग लाउंज में बैठे टीवी पर खबरनामा देख रहे थे। घर में भी मोहल्ले की तरह हंगामा बरपा था। वो तीनों मुस्कुराती हुई लाउंज में दाखिल हुई जब कैफ ने इससे लापरवाही बरतते हुए पास खड़ी अदन को मुखातिब किया। अदन, इस्त्री स्टैंड पर मेरे कपड़े रखे हैं, सोने से पहले इस्त्री कर देना। जोहा के लबों से एकदम से मुस्कुराहट गायब हुई। गुलाबी जोड़े में भी चेहरा फीका सा लगने लगा। अदन क्यों? जोहा इस्त्री करेगी ना, दादी ने फ़ौरन टोका। नहीं ना जोहा, ना अदन, मैं कर देती हूँ। देख नहीं रहे बच्चियाँ भी तो मेहंदी लगवा कर आई हैं, सूखने में तो वक्त लगेगा। शुमाइला ने खफकी से कहते हुए सोफ़े पर से उठने की कोशिश की, जब जोहा तज़ब्ज़ुब में जल्दी से आगे बढ़ी। आंटी नहीं, मैं कर देती हूँ, मेरी मेहंदी सूख गई है तकरीबन। इसने हथेली की तरफ देखते हुए कहा, जहाँ मेहंदी अभी भी कुछ नम थी। अरे नहीं, इतनी जल्दी मत उतारना, थोड़ा रंग तो आने दो, मैं कर देती हूँ। शुमाइला फ़ौरन तंबीह करती हुई आगे बढ़ी तो कैफ झुंझला कर अपनी जगह से उठा। उफ़, बस करें आप लोग, मैं ख़ुद कर लेता हूँ। मसनूई गुस्सा दिखाता वो जोहा के पास से गुजर कर इस्त्री स्टैंड की तरफ बढ़ा तो वो जो हवन्नक बनी खड़ी थी तेज़ी से किचन में दाखिल हुई और वहीं नल से रगड़ रगड़ कर हाथ धो डाले। पलकें बार बार झपकती बमुश्किल आंसुओं को बाहर निकलने से रोके हुए थी। बाहर आई तो कैफ मुँह फुलाए कपड़े इस्त्री कर रहा था। लाई, मैं करती हूँ। पास जाकर इसके बराबर खड़े होते हुए आहिस्ता आवाज़ में कहा, मैं कर रहा हूँ। स्पार्ट लहजे में कहता ता हनूस सर झुका इस्त्री घिसा रहा था। जोहा कुछ देर यूं ही खड़ी रही, फिर ज़बरदस्ती इस्त्री के हत्थे पर इसके हाथ पर हाथ रख दिया। थके हुए हैं, मैं कर देती हूँ, छोड़ें।
اس کے یوں ہاتھ پر ہاتھ رکھ دینے سے ایک دم ہاتھ کھینچ کر پیچھے ہوا، پھر بنا اس کی طرف دیکھے لمبے لمبے ڈگ بھرتا کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ اس کی پشت کو گھور رہی تھی۔ بے لگام آنسو بار بار اس کو کرتے پر گر رہے تھے جس پر وہ استری رگڑتی جا رہی تھی۔ کیف کی بے رخی اس کے دل کو جتنی تکلیف دے رہی تھی، اتنی ندامت اپنی ان سب بے اتنائیوں اور کوتاہیوں پر ہو رہی تھی جو وہ کیف کے ساتھ کرتی رہی تھی۔ استری شدہ کپڑوں کو ہینگر میں ڈالتے ہوئے وہ سوچ چکی تھی اب اسے کیف کو کیسے منانا ہے۔ اپنی سوچ پر مسکراتے ہوئے آنکھ کے کونوں کو اچھی طرح دبایا اور کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ وہ بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے بظاہر چلتے ٹی وی کی طرف متوجہ تھا، لیکن ذہن زحا کی حرکتوں پر الجھا ہوا تھا، جو ابھی ابھی واش روم سے شادی کا لہنگا پہن کر باہر نکلی تھی اور اب سنگھار میز کے سامنے کھڑی میک اپ کر رہی تھی۔ اسے کیا ہو گیا؟ کیف نے ایک ابروچ کا چور نگاہ اس پر ڈالی۔ وہ تیاری میں مگن تھی۔ میک اپ کرنے کے بعد زیور پہن کر واپس پلٹی تو کیف جو بار بار چول نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، ایک لمحے کو اس کا دیکھ کر مبہوت ہوا، پھر فوراً سٹ پٹا کر نگاہ ٹی وی پر جما دی۔ وہ اب اپنے لہنگے کو دونوں طرف سے سنبھالتی خراما خراما چلتی اس کے سر پر آ کھڑی ہوئی۔ کیف تاہنوز مکمل اداکاری کے جوہر دکھاتا اب ٹی وی پر نگاہیں جمائے ہوئے تھا جب اس نے مہندی سے سجی دونوں ہتھیلیاں کھول کر اس کی آنکھوں کے سامنے کر دیں، جس پہ نقش و نگار کے اندر کیف کی دلہن لکھا تھا۔ اس نے آہستگی سے ہاتھ اٹھایا، مصنوعی خفگی سے اس کے ہاتھوں کو نیچے کر دیا۔ وہ تو شاید پورے عزم کے ساتھ آئی تھی۔ فوراً پھر سے ہاتھ سامنے کر دیے۔ کیف نے گہری سانس لی، ایک بار پھر مصنوعی خفگی سے ہاتھ نیچے کر دیے۔ تیسری دفعہ ایسا کیا، وہ جو تب سے شرارت کے موڈ میں تھی فوراً رو دی۔ کیف نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ساری بے رخی، ساری مصنوعی ناراضگی ایک پل میں بھگ سے اڑ گئی۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں اور سوزش زدہ پپوٹوں سے صاف ظاہر تھا وہ ابھی نہیں، بہت دیر سے رو رہی ہے۔ وہ تڑپ کر اپنی جگہ سے اٹھا، اسے کندھوں سے تھام لیا۔ ایسے کرنے کی دیر تھی، بے آواز رو رہی تھی، ہچکیوں میں رونے لگی۔ زحا، ارے بس، میں تو تنگ کر رہا تھا تمہیں۔ پیار سے اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لیا۔ وہ تو جیسے سب بھولی ہوئی تھی، بچوں کی طرح اس کے سینے سے چمٹ کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دیں، اب کبھی شک نہیں کروں گی، مجھے یقین ہے آپ کی محبت پر۔ روتے ہوئے بھاری آواز میں پتہ نہیں کیا کیا بولے جا رہی تھی۔ کیف نے ہنستے ہوئے اس کے کندھے تھام کر خود الگ کرنا چاہا۔ ارے زحا بس کرو، میں مذاق کر رہا تھا، تمہاری قسم۔ کیف کو اس کی حالت پر ہنسی آ رہی تھی۔ اس کا یوں رونا برداشت بھی نہیں ہو رہا تھا۔ وہ سینے میں منہ چھپائے کچھ دیر پہلے کا کیا سارا میک اپ خراب کر چکی تھی۔ کیف بار بار اس کا چہرہ اوپر اٹھانے کی کوشش میں اسے خود سے الگ کر رہا تھا۔ وہ تو جیسے کسی ٹرانس میں نہ اس سے الگ ہو رہی تھی، نہ ہی رونا بند کر رہی تھی، اور زبان پتہ نہیں کیا ٹر بولے جا رہی تھی۔ غلطی ہو گئی مجھ سے، میرا کیا قصور تھا؟ اس میں رابعہ تو جھوٹ ہی اتنے بولتی رہی۔ زحا پلیز چپ کرو، نہیں تو اب سچ میں ناراض ہو جاؤں گا۔ پیچھے ہٹو اور مہندی دکھاؤ۔ کیف نے اب کی دفعہ زبردستی اسے کندھوں سے پکڑ کر خود سے الگ کیا۔ ناک سرخ ہو رہی تھی اور رونے کی وجہ سے کاجل آنکھوں کے کنارے میں ہلکا سا پھیل گیا تھا۔ وہ اب نگاہیں جھکائے کھڑی تھی اور کیف اس کے دونوں ہاتھوں کو تھامے مہندی دیکھ رہا تھا۔ بہت پیاری مہندی ہے، بالکل تمہاری طرح، محبت سے کہا، پھر اس کی ٹھوڑی کو دھیرے سے اوپر اٹھایا جو نگاہیں جھکائے بھیگی پلکیں پھڑپھڑا رہی تھی۔ وہ ہمت، نخرہ، غصہ سب ختم تھا۔ کیف اس کے اس روپ پر مبہوت سا اسے دیکھ رہا تھا۔ رویا سا چہرہ، سرخ ہوتی چھوٹی سی ناک اور آنکھوں سے باہر نکلتا کاجل، واقعی اس روپ میں ساری ناراضگی بھلا دینے کے سامان کی یہ کھڑی تھی۔ آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ بھاری سی آواز میں پوچھا۔ کیف جی جان سے مسکرا دیا، پھر اس کے گال پر آہستگی سے انگوٹھے کو پھیرتے ہوئے قریب ہوا۔ ہاں ہوں، بہت۔ کیا کروں کہ ناراضگی ختم ہو جائے؟ زحا نے رندھائے لہجے میں نگاہیں جھکائے پوچھا۔ وہ مسکرا رہا تھا اور نگاہیں اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ وہ جو دن رات میسج بھیجتی تھی نا، ابھی تمہارے منہ سے سننا ہے وہ۔ کیف نے آہستگی سے چہرہ قریب کیا تو اس کی پلکیں باقاعدہ لرزنے لگیں۔ آئی لو یو، مدھر سی آواز تھی، لیکن کہے گئے الفاظ دل سے نکلے تھے۔ وہ گلال ہو رہی تھی، ایسے نہیں، میری آنکھوں میں دیکھ کر۔ کیف پوری طرح تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ زحا نے اچانک پلکیں اوپر اٹھائیں، نگاہیں اب اس کی چمکتی محبت لٹاتی نگاہوں سے جا ٹکرائی تھیں۔ آئی ہیٹ یو، اس نے خفا لہجے میں کہا اور اس کے ہاتھوں کو پیچھے کرتی ہوئی نروٹھے پن سے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اتنا تنگ کیا آپ نے مجھے، اتنا رلایا، کوئی ایسے کرتا ہے بھلا؟ آنکھ کی کناروں کو انگلی کی پور سے دباتے ہوئے خفگی بھرے لہجے میں شکوہ کیا۔ کیف نے خفیف سا کہا لگایا، پھر اس کے کندھے سے کندھا ملا کر برابر بیٹھ گیا۔ زحا نے آہستگی سے کندھے پر سر رکھ کر اس کے ہاتھوں کو تھام لیا۔ کتنا پیارا اور مکمل احساس تھا۔ صرف سوری سے اب کام نہیں چلے گا۔ کیف ایک دم سے سیدھا ہوا تھا۔ وہ جو کندھے پر سر رکھے ہوئے تھے سٹ پٹا کر سیدھی ہوئی۔
कैफ के लबों की शरीर मुस्कुराहट और आंखों की चमक देखकर मसनूई खफगी दिखाती पीछे हुई। आप फिर हरासा कर रहे हैं मुझे, शरारत से कहकर फ़ौरन बेड से उछल कर खड़ी हुई और इससे पहले कि कैफ भी उठता बेड की दूसरी तरफ दौड़ लगाती। पूरे कमरे में दोनों की हंसी गूंज रही थी। बज़ाहिर वो माज और माहिद को थपक रही थी, लेकिन नज़रें बार बार खिड़की के शीशे के पार टेरेस पर घूमते कैफ पर जा रही थी, जो फ़ोन कान से लगाए टहलते हुए बात कर रहा था। कभी हंस रहा था, कभी संजीदा होकर बात करने लगता। जब फ़ोन आया था वो कमरे में था और स्पीकर से निकलती आवाज़ किसी खातून की थी। यही वजह थी वो तब से तशवीश में भवें सुकेड़े बार बार देख रही थी। कैफ के बैंक में बहुत सी खातून कोलीग्स भी थी, लेकिन जिनसे इसकी बेतकल्लुफ़ी भी थी। ये कौन थी जो रात के 10 बजे फ़ोन करके गप्पे हाँक रही थी? इसकी शक की हिस्स हमेशा की तरह बेदार हो चुकी थी। 5 साला माज और 3 साला माहिद अब गहरी नींद में जा चुके थे। वो इन दोनों पर कंबल दुरुस्त कर रही थी जब कैफ कमरे में दाखिल हुआ। फ़ोन अभी भी हाथ में मौजूद था। ये कौन सी कोलीग है? जोहा ने बज़ाहिर मगन मगर तीखे लहजे में पूछा और कंबल दुरुस्त करने के बाद नाक फुलाए सीधी हुई। वो मुस्कुराता बच्चों के ऊपर झुक रहा था। कोलीग नहीं थी, बैंक कस्टमर है। सो गए दोनों? कैफ ने लापरवाही से जवाब दिया और फिर दोनों के माथे पर बारी बारी बोसा देकर सीधा हुआ। वह हनूज़ आंखें सुकेड़े नाक फुलाई खड़ी थी। अब क्या है? कैफ ने भवें उचकाकर इस्तफसार किया। ये कौन सी कस्टमर है? इसे अकल नहीं इस वक्त फ़ोन कर रही है? अरे बाबा, इसे सुबह बैंक आना है ना, इसीलिए कुछ इन्फॉर्मेशन ले रही थी। बैंक भी आती है? जोहा ने एकदम से हाथ झटक कर गुस्से से पूछा। जी आती है, मुझसे मिलने नहीं अपने काम से आती है। कैफ ने इसी के अंदाज में जवाब दिया। काम तो बहाना होगा, उसने नरूठेपन से कहा। मुँह फुलाकर कमरे से बाहर निकल आई। वो अब कमरे के वस्त में खड़ा घूर रहा था। जोहा, प्यार से पुकारा। हनूज़ गुस्से से मुंह फुलाए काम कर रही थी। वो एकदम से उकता कर आगे बढ़ा। ठीक है, तुम सारी रात शक कर लो, मैं सोने जा रहा हूँ। गुस्से से कहा और बेड के अतराफ़ में लगे मेज़ पर मोबाइल रख कर खुद खफगी से अपनी जगह पर माथे पर बाजू रख कर लेट गया। और वो जो भरपूर गुस्से में थी जल्दी से सारी नाराज़गी भुलाकर पास आई और करीब बैठकर कैफ के चेहरे पर से बाजू हटाया। अच्छा सॉरी। नहीं, रखो अपने पास अपना सॉरी। वो मुझसे मिलने ही आती है बैंक में। अब खुश? कैफ ने खफगी से बाजू फिर से अपनी आंखों पर रख लिया। वो शरारत से हंसते हुए इसके सीने पर सर रख चुकी थी। अच्छा, अब ज़्यादा नखरे मत करें, डर लगता है ना? तुम करती हो नखरे? अरे यार, आई लव यू सो मच। आप भी कम नहीं है, आई लव यू टू। तुमसे तो कम हो बटर स्कॉच। वो अब बाहें हाइल कर चुका था। अच्छा चलें, छोड़ें, 1 मिनट, मैं आती हूँ। लाड से कहते हो दूसरे हाथ से कैफ का मोबाइल उठा चुकी थी। वो चोरी से इसका मोबाइल लेकर वॉशरूम की तरफ बढ़ी। जोहा, पासवर्ड तो लेती जाओ, मास की वजह से तब्दील कर दिया था मैंने। वो जो बड़े मज़े से जा रही थी, दांतों में ज़ुबान दबाकर वहीं रुक गई। ये नॉवेल अपने इख्तिताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज़।